बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर से होंगे। हुसैन मिर्जा के मरने और उसके लश्कर को मार भगाने के बाद शबानी खान एक शहर से दूसरे शहर, एक वादी से दूसरी वादी में जस्त खेज करता हुआ तकरीबन सारे खुरासान का मालिक बन गया था। अब वो शुमाल के कोहिस्तानी सिलसिलों में एक ताकतवर मुसलमान हुक्मरान बनकर सामने आया था, जो रूस की बढ़ती और फैलती हुई कुव्वत के सामने एक नाकाबिले तस्खीर दीवार साबित हो सकता था। पर इस दौरान एक तब्दीली उठ खड़ी हुई। वो ये कि ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी ने शबानी खान को पैगाम भिजवाया कि खुरासान के जिन इलाकों पर उसने कब्जा किया है वो सारे इलाके खाली कर दे, इसलिए कि वो इलाके इस्माइल सफ़वी के हैं। इस तरह हालात एक नया रुख और मोड़ इख्तियार करने लगे थे। जहां तक ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी का ताल्लुक है तो उसका सिलसिला नसब कुछ इस तरह है: इस्माइल बिन हैदर बिन जुनैद बिन इब्राहिम बिन ख्वाजा अली बिन सदरुद्दीन बिन शेख सफ़ीउद्दीन बिन जिब्राइल। मौरखीन लिखते हैं कि इस खानदान में सबसे पहले जिस शख्स ने शोहरत और नामवरी हासिल की वो शेख सफ़ीउद्दीन था, जो अर्दाबिल के मकाम पर सकूनत पजीर था और पीरी मुरीदी का काम किया करता था। उसके नाम से इस खानदान का नाम सफ़वी खानदान मशहूर हुआ। जब शेख सफ़ीउद्दीन का इंतकाल हुआ, उसके बेटे सदरुद्दीन ने बाप का काम संभाला और अपने बाप के मुरीदीन और हल्का असर में पीरे तरीका तस्लीम किया गया। ये सदरुद्दीन सुल्तान बायजीद यल्दरम और तैमूर का हम असर था। तैमूर ने 1804 हिजरी में जब सुल्तान बायजीद यल्दरम को गिरफ्तार किया तो उसके साथ और भी बहुत से तुर्क लश्करी इस लड़ाई में कैद हुए थे। तैमूर इस फतह के बाद वापसी के सफर के दौरान जब अर्दाबिल पहुंचा तो वहां वो शेख सदरुद्दीन की खिदमत में भी हाजिर हुआ और शेख सदरुद्दीन से कहा, अगर आपको किसी चीज की जरूरत हो या कोई काम मेरे करने का हो तो कहें। कहते हैं शेख सदरुद्दीन ने कहा कि बायजीद यल्दरम के साथ जिस कदर तुर्क लश्करी तुमने कैद किए हैं उन सब को रिहा कर दो। तैमूर लंग ने फौरन उन सारे तुर्क लश्करियों को आजाद करने का हुक्म दे दिया। ये तुर्क कैदी आजाद होते ही वापस अपने घरों को नहीं गए, बल्कि शेख सदरुद्दीन के पास अर्दाबिल में ही उन्होंने कयाम कर लिया, क्योंकि शेख सदरुद्दीन उनकी रिहाई का बाइस बना था। लिहाजा शेख सदरुद्दीन से उन्हें एक तरह की अकीदत और इरादतमंदी हो गई थी। चुनाचे ये सारे रिहा होने वाले कैदी अर्दाबिल में कयाम करके शेख सदरुद्दीन की खिदमत में रहने लगे थे। शेख सदरुद्दीन ने चूंकि सिफारिश करके उन्हें आज़ाद कराया था, इसलिए उन्होंने उस एहसान का बदला यही मुनासिब समझा कि शेख के मुरीदों में शामिल होकर अपनी बकिया जिंदगी शेख की खिदमत में गुजार दें। जूं जूं जमाना गुजरता गया, उन तुर्क कैदियों की औलाद बढ़ती गई और साथ ही उनकी अकीदत और फर्मा बरदारी शेख और शेख की औलाद के साथ तरक्की करती चली गई। तैमूर लंग की वफात के बाद तैमूरी सल्तनत उसकी औलाद में तकसीम होकर पारा पारा हो गई। बहिराए कज़विन और बहिराए असवद के दरमियानी इलाके यानी आज़रबाईजान में तुर्कमानों के कबीला कराकनीलों ने तैमूर के बाद ही अपनी हुकूमत दोबारा कायम कर ली थी। इसी तरह कुर्दिस्तान यानी इराक का शुमाली हिस्सा तुर्कमानों के दूसरे कबीले आग कोनीलो के हिस्से में आ गया था। तुर्कमान आग कोनीलो कुर्दिस्तान में तैमूर ही के जमाने से बतौर बाजगुजार फरमा रवा थे। कराक कोनीलो का सरदार यूसुफ तुर्कमान तैमूर से बरसरे बर्खास्त और उसकी जिंदगी में मिस्र वगैरह की तरफ फरार रहा। तैमूर की वफात का हाल सुनते ही वापस आकर आज़रबाईजान पर बाआसानी काबिज और मुतसर्रिफ हो गया था। उन दिनों अर्दबिल के आज़रबाईजान का हाकिम नशीन शहर था और कुर्दिस्तान का दारुल सल्तनत दयार बकर था। शेख सदरुद्दीन का पड़पोता शेख जुनैद था और शेख सदरुद्दीन के बाद उसी शेख जुनैद ने अपने दादा की गद्दी संभाली और उसके ज़माने में मुरीदों की इस कदर कसरत हुई कि करा यूसुफ जो आज़रबाईजान का हाकिम था उसे शेख जुनैद की तरफ से कुछ वहम हो गया। चुनाचे उसने शेख जुनैद को हुक्म दिया कि वो अर्दबिल से निकल जाए। उस हुक्म की तामील में शेख जुनैद अपने मुरीदों के साथ, जो तकरीबन सब उन्हीं मज़कूरा तुर्क कैदियों की औलाद थे, अर्दबिल से रुखसत होकर दरियार बकर की तरफ रवाना हुए। कहते हैं दरियार बकर यानी कुर्दिस्तान का हुक्मरान उस जमाने में आग कोनीलो था। उसने जब शेख जुनैद की उस तरफ तशरीफ आवरी का सुना तो बहुत खुश हुआ। निहायत इज्जत व एहतराम के साथ शेख का इस्तकबाल किया और इज्जत व एहतराम के साथ शेख और उसके मुरीदों को ठहराया। चंद रोज के बाद दरियार बकर के हुक्मरान हसन ने अपनी बहन की शादी शेख जुनैद से कर दी। तुर्कमानों के उन दिनों कबीलों यानी आग कोनीलो और कराकोनीलो में कदीमी रकाबत जारी थी। अब चूंकि शेख जुनैद एक दरवेश गोशा नशीन की हैसियत से तब्दील होकर शाही खानदान का करीबी रिश्तेदार बन गया था,
ریاست اور حکومت اس کے گھر میں داخل ہو چکی تھی، لہٰذا اس نے اپنے مریدوں کو جو ترک لشکریوں کی اولاد تھے درویشوں سے سپاہیوں کی شکل میں تبدیل کر دیا اور ایک جرار لشکر ترتیب دے کر اس نے دیار بکر کے حکمران حسن کے مشورے پر اردبیل پر حملہ کر دیا۔ اس شیخ جنید کو اپنی فتح مندی اور کامیابی کی بڑی امید تھی۔ وہ یہ امید لگائے بیٹھا تھا کہ لوگ اس سے بڑی عقیدت اور ارادت مندی رکھتے ہیں، لہٰذا ہر جگہ اس کا ساتھ دیا جائے گا اور فتح اسی کے قدم چومے گی۔ اردبیل پر شیخ جنید اس لیے حملہ آور ہوا تھا کیونکہ اردبیل کے حکمران نے شیخ کو اردبیل سے خارج کیا تھا۔ چنانچہ شیخ جنید کی طرف سے لشکر کشی ایک طرح سے انتقاماً کی گئی تھی۔ شیخ کے کچھ ساتھیوں کو اس پر تعجب بھی ہوا کہ اس نے اپنے مریدوں کو لشکریوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ بہرحال شیخ جنید کا اردبیل کے حکمران سے مقابلہ ہوا۔ شیخ کو بڑی امید تھی کہ فتح مند رہے گا، کامیابی اس کے قدم چومے گی، لیکن اردبیل کے حاکم نے شیخ کو بدترین شکست دی اور بچے کچے لشکر کو لے کر شیخ بھاگ کھڑا ہوا۔ اس موقع پر شیخ جنید نے ایک اور فائدہ اٹھانا چاہا۔ جو لشکر اس کے پاس بچا تھا اس کے ساتھ اس نے شیروان شہر کا رخ کیا، اس لیے کہ شیروان شہر کا حاکم اردبیل کے حکمران کا حلیف تھا۔ شیخ جنید کا خیال تھا کہ اگر اردبیل کے حکمران سے اسے شکست ہوئی تو وہ شیروان پر حملہ آور ہو کر اسے شکست دے گا اور اس کے علاقوں پر قبضہ کر لے گا۔ چنانچہ شیروان کے حکمران سے شیخ جنید کا مقابلہ ہوا تو یہاں بھی شیخ کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا اور شیخ نے اپنے ارد گرد اور اپنی ذات کے اطراف میں جو ایک عظمت اور عزت کا حلقہ بنا رکھا تھا وہ خاک میں مل گیا۔ شیخ شکست اٹھا کر بھاگا۔ اسی افراتفری میں شیخ اپنی جان بچا کر جب بھاگ رہا تھا تو ایک تیر ایسا آ کر لگا کہ شیخ جنید جانبر نہ ہوا اور مر گیا۔ شیخ جنید کے مارے جانے پر اس کا بیٹا حیدر جو سلطان حسن کا بھانجا تھا باپ کی جگہ گدی نشین ہوا اور اپنے سلسلے کا پیر و مرشد تسلیم کر لیا گیا۔ یہ حیدر ماں کی جانب سے شہزادہ اور باپ کی جانب سے درویش تھا۔ اس میں امارت اور طریقت دونوں چیزیں جمع ہو گئی تھی۔ اس کے گرد شیخ جنید سے بھی زیادہ مریدوں کا ہجوم ہو گیا۔ شیخ جنید کی وفات کے بعد کردستان کے حکمران اور نئے شیخ حیدر کے ماموں نے اردبیل کے حکمران سے عارضی صلح کر لی۔ اس کے بعد اندر ہی اندر کام کرتے ہوئے اس نے مرزا ابو سعید تیموری کو قتل کر کے خراسان پر اپنی حکومت قائم کر لی، اور جب طاقت اور قوت پکڑی تو اس حسن طویل نے اردبیل کے حکمران پر حملہ آور ہو کر اس سے آذربائیجان کا علاقہ بھی چھین لیا اور وسیع علاقوں کا ایک زبردست بادشاہ بن کر سامنے آیا۔ اس کے بعد اسی حسن طویل نے جو اب شہنشاہ کہلاتا تھا اپنی بیٹی کی شادی اپنے بھانجے شیخ حیدر سے کر دی۔ اس طرح شیخ حیدر جو ایران کا ہمشیر زادہ تھا اب داماد بھی بن گیا تھا۔ حسن طویل نے بحیرہ اسود کے کنارے کی عیسائی مملکت طرابزون کے حکمران کی بیٹی سے شادی کی تھی۔ طرابزون کی مملکت کبھی قسطنطنیہ کے تحت تھی لیکن آہستہ آہستہ خود مختاری حاصل کرتی چلی گئی تھی۔ اس عیسائی سلطنت کو ترک سلطان محمد ثانی فاتح قسطنطنیہ نے 886 ہجری میں فتح کر کے اپنی قلمرو میں شامل کر لیا تھا۔ حسن طویل کی اس عیسائی بیوی سے یہ لڑکی پیدا ہوئی تھی جس کا نام پارسا اور بقول بادشاہ بیگم رکھا گیا تھا۔ اس کی شادی شیخ حیدر سے کی گئی تھی جس کے وطن سے شیخ حیدر کے 3 بیٹے علی، ابراہیم اور اسماعیل پیدا ہوئے۔ حسن طویل کی زندگی میں شیخ حیدر بالکل خاموش رہا، لیکن جب حسن طویل فوت ہوا اور اس کا بیٹا امیر یعقوب ایران کے تخت پر بیٹھا تو شیخ حیدر نے اپنے مریدوں کا ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا اور دوسرے لوگوں کو بھی اپنے لشکر میں بھرتی کرنے کے لیے ترغیب دی تاکہ شیروان کے حکمران سے اپنے باپ کی شکست اور خون کا بدلہ لے۔ حسن طویل کی زندگی میں اس حیدر کے خاموش رہنے کا سبب یہ تھا کہ شیخ جنید کے مارے جانے پر حسن طویل نے جس طرح اردبیل کے حکمران سے صلح کر لی تھی اسی طرح شیروان کے حکمران سے بھی صلح ہو گئی تھی، اور شیروان کے حکمران نے ابو سعید مرزا تیموری کے قتل کرنے میں حسن طویل کی مدد بھی کی تھی۔ اس لیے حسن طویل کی زندگی تک شیروان کے حکمران کے ساتھ صلح قائم رہی اور اس لیے شیخ حیدر شیروان کے خلاف کسی کارروائی پر آمادہ نہ ہو سکا۔ اب حسن طویل کی موت کے بعد شیخ حیدر نے شیروان پر حملہ کیا۔ شیروان میں کئی سو سال سے ایک ایرانی خاندان کی حکومت چلی آتی تھی جو اپنے آپ کو بہرام چوپین کی اولاد میں سے بتاتے تھے۔ شیروان کے بادشاہ کا نام ان دنوں فرخ یسار تھا۔ فرخ یسار نے جب سنا کہ شیخ حیدر نے اپنے باپ کے خون کا بدلہ لینے کا ارادہ کر لیا ہے اور اس مقصد کے لیے ایک بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہے تو وہ بھی مقابلے پر مستعد ہو گیا۔ 893 ہجری میں جب دونوں لشکروں کا مقابلہ ہوا تو شیخ حیدر بھی باپ کی طرح شکست اٹھا کر بھاگا، لیکن اپنے باپ کی طرح بھاگتے ہوئے مارا گیا اور اس کی لاش کو لوگوں نے اردبیل میں لے جا کر دفن کر دیا۔ شیخ حیدر کے بعد اس کے مریدوں نے اس کے بڑے لڑکے علی کو جو جوان ہو چکا تھا اپنا پیر و مرشد بنایا اور باپ کی گدی پر بٹھا دیا۔
علی کے گرد بھی مریدوں کا بڑا ہجوم رہنے لگا۔ امیر یعقوب نے جو حسن طویل کے بعد ایران کا فرما روا تھا، یہ دیکھ کر کہ علی بھی اپنے باپ اور دادا کی طرح شیروان پر چڑھائی کرنے کی تیاری کرے گا اور اس طرح ملک میں قوم کا فتنہ پیدا ہوگا، فروخ یسار شاہ شیروان سے حسن طویل کے زمانے کی صلح کو قائم رکھنا مناسب سمجھا اور علی اور اس کے بھائیوں کو الصخر کے علاقے میں ایک قلعے کے اندر بند کر دیا۔ یہ تینوں بھائی 4 سال سے زیادہ عرصے تک اس قلعے میں بند رہے۔ جب امیر یعقوب بیگ فوت ہو گیا اور اس کی جگہ اس کا بیٹا الوند بیگ تخت نشین ہوا تو علی ماں اپنے بھائیوں کے قید خانے سے فرار ہو کر اردبیل پہنچ گیا اور اپنے مریدوں کو وہاں جمع کرنے لگا اور نئے مرید بنانے لگا۔ الوند بیگ نے یہ خبر سن کر اور علی کو آمادہ بغاوت دیکھ کر اس کی تعذیب اور گرفتاری کے لیے ایک لشکر بھیجا۔ علی نے اس لشکر کا مقابلہ کیا اور اپنے باپ دادا کی طرح شکست کھا کر مارا گیا۔ اس کے دونوں چھوٹے بھائی ابراہیم اور اسماعیل لباس بدل کر ایک طرح کا بھیس تبدیل کر کے اردبیل سے گیلان کی طرف بھاگے۔ ابراہیم گیلان پہنچ کر فوت ہو گیا، صرف اسماعیل جو سب سے چھوٹا اور ابھی بچہ ہی تھا باقی رہ گیا۔ الوند بیگ نے اسماعیل کو کم عمر اور کم حوصلہ سمجھ کر اس کے حال سے کوئی تعرض نہ کیا بلکہ آزاد رہنے دیا۔ اسماعیل کے گرد اس کے خاندان کے با وفا مرید پھر آ کر جمع ہونے لگے اور 906 ہجری میں جبکہ اسماعیل کی عمر 14 سال کی تھی، اس کے مریدوں کا جو ہمہ وقت مسلح رہتے تھے اس قدر ہجوم ہو گیا کہ ایک نہایت زبردست اور جرار لشکر کی صورت اختیار کر گیا۔ اسماعیل اپنے مریدوں کی اس زبردست سپاہ کو لے کر یک شیروان پر حملہ ہوا اور اتفاقاً وہاں کے حاکم فروخ یسار پر حملہ کیا۔ فروخ یسار فرما روائے شیروان اس لڑائی میں مارا گیا۔ اسماعیل اور اس کے ہمراہیوں کے حوصلے اب دو چند ہو گئے تھے۔ اسماعیل کی اس فتح کا حال جب الوند بیگ نے سنا تو وہ چونک پڑا۔ اس نے اسماعیل کے خطرے کو فوراً دور کرنا ضروری سمجھ کر اپنی حاضر رکاب تھوڑی سی سپاہ کو لے کر بلا تکلف کوچ کیا۔ الوند بیگ سے یہ بہت بڑی غلطی ہوئی کہ اس نے اسماعیل کی طاقت کا صحیح اندازہ لگانا مناسب نہ سمجھا۔ اس سلسلے میں اس سے غلطی ہوئی اور اپنی طاقت کو مجتمع کرنے کے لیے اس نے مطلق توقف نہیں کیا۔ اجلت اور شتاب زدگی کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب اسماعیل سے مقابلہ ہوا تو الوند بیگ اس ٹکراؤ میں مارا گیا۔ اس کے بعد قبیلہ آگ کونیلو کے ایک اور سردار مراد بیگ نے ہمدان کے قریب اسماعیل کا مقابلہ کیا مگر وہ بھی مغلوب ہوا۔ ان دو فتوحات کا نتیجہ یہ ہوا کہ تمام عراق، ایران اور آذربائیجان وغیرہ اسماعیل کے قبضے میں آ گئے۔ 4 برس پہلے 903 ہجری میں جو شخص گیلان کے اندر خستہ حال فقیر کی زندگی بسر کرتا تھا اب صاحب گنج اور مالک کے ملک اور لشکر ہو گیا۔ یوں ترکی لشکریوں کی اولاد نے بھی خوب حق وفاداری ادا کیا اور اپنے محسن صدر الدین کی اولاد کو بادشاہ بنا کر چھوڑا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہ کس قدر حیرت اور تعجب کا مقام ہے کہ جن لوگوں کی مسلسل پامردی اور جوانمردی نے اسماعیل بن حیدر صفوی کو ایران کا بادشاہ بنایا، انہی کی ہم قوم سلطنت عثمانیہ کا اسماعیل صفوی بلا وجہ دشمن بن گیا۔ اسماعیل صفوی کو چونکہ ابتدا ہی سے اہم فتوحات حاصل ہوئی تھی اس لیے آئندہ فتوحات اور لڑائیوں میں یہ شہرت بہت مفید ثابت ہوئی اور عام طور پر لوگ اس سے مرعوب نظر آنے لگے۔ اسماعیل صفوی سے متعلق ایرانی مورخین لکھتے ہیں کہ اس نے شیعہ مذہب کو ایران کا سرکاری مذہب قرار دینے کا تہیہ کیا، حالانکہ اس سے پہلے ایسا نہیں تھا۔ اس کے اس ارادے کو بھانپتے ہوئے بہت سے شیعہ علماء اس کی خدمت میں حاضر ہوئے، اسے مشورہ دیا کہ ایران میں اہل سنن کی کثرت ہے اور ان کی کثرت کی وجہ سے خدشہ ہے کہ کہیں وہ متحد ہو کر مخالفت نہ کریں، اس لیے فی الحال خطبہ تشیع علی الاعلان نہ پڑھا جائے۔ لیکن اسماعیل صفوی نے جواب دیا، اگر میرے خلاف کوئی آواز بلند کرے گا تو شمشیر نیام سے باہر نکال لوں گا اور کسی کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ بہرحال اس نے شیعہ مذہب کو سرکاری مذہب قرار دے دیا۔ اس اسماعیل صفوی نے دیار بکر پر لشکر کشی کر کے اسے فتح کر لیا۔ وہ اپنی مہموں میں اس قدر کامیاب ہوا کہ چند سالوں میں وسیع سلطنت کا مالک بن گیا۔ اس کی فتوحات کا سلسلہ بدستور جاری رہا یہاں تک کہ اس نے شمال میں باکو شہر کو فتح کر لیا، پھر شوستر، فارس، کاشان اور استراباد کے علاقے ایک ایک کر کے اپنے زیر نگی کرنے لگا۔ بہرحال ایران کے بادشاہ اسماعیل صفوی کے قاصد جب سمرقند میں شیبانی خان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو اسماعیل صفوی کی طرف سے خراسان کا مطالبہ کیا اور شیبانی خان کو اسماعیل صفوی کا یہ پیغام دیا کہ وہ خراسان کو خالی کر دے۔ تب شیبانی خان نے کچھ دیر تفکرات کے بعد ایرانی سفیروں کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، دیکھو واپس جا کر میری طرف سے اسماعیل صفوی سے کہنا کہ عالم اسلام کے لیے ان دنوں حالات بڑے ابتر ہیں۔ ایک طرف روس بہت بڑی قوت کی صورت میں نمودار ہوتا جا رہا ہے
اور اس کی نگاہیں مشرق کے مسلمان علاقوں پر جمی ہوئی ہیں۔ دوسری طرف یورپ کی قوتیں متحد ہو کر عثمانی سلطنت کو اپنا شکار کرنا چاہتی ہیں۔ ان حالات میں مسلمانوں کو آپس میں اتفاق اور یکجہتی رکھنی چاہیے۔ میری طرف سے اسماعیل صفوی سے جا کر یہ بھی کہنا کہ میں اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہوں کہ ان علاقوں میں جو مسلمانوں کی قوتیں ہیں انہیں یکجا کروں، ان کی طاقت اور قوت میں اضافہ کروں تاکہ یہ قوتیں آنے والے دنوں میں مشرق کی طرف روس کی پیش قدمی کو روک سکیں۔ لہٰذا ان حالات میں میری اسماعیل صفوی سے استدعا ہے کہ وہ مسلمانوں کے اندر نااتفاقی پیدا نہ کرے۔ دوسرے علاقوں پر اپنا حق جتانے کی بجائے اپنے ارد گرد کی اسلامی قوتوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے ان کے ساتھ اتحاد اور یکجہتی کا مظاہرہ کر کے عالم اسلام کی قوت میں اضافہ کرے، تاکہ آنے والے دور میں اگر یورپی قوتیں عالم اسلام کو ہدف بناتی ہیں تو ان کے سامنے اتفاق کیا جائے۔ روس اپنے حصار سے نکل کر اگر مشرق کی طرف پھیلنا چاہے تو اس کی راہ روکی جا سکے۔ میری طرف سے اسماعیل صفوی سے جا کر کہنا کہ ہم نے بڑی مشکل اور جدوجہد سے مسلمانوں کی ریاست قازان کی آزادی روس سے حاصل کی ہے، اور اگر اسماعیل صفوی ہم پر چڑھ دوڑا تو ان علاقوں میں روس کے خلاف مزاحمت کرنے والی کوئی قوت نہیں رہے گی، اور مشرق کی طرف روس کی پیش قدمی کو کوئی نہیں روک سکے گا۔ اس پیش قدمی سے صرف ہم ہی متاثر نہیں ہوں گے بلکہ ایران کو بھی اپنے ان گنت علاقوں سے محروم ہونا پڑے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد شیبانی خان کچھ دیر کو رکا، پھر دوبارہ ایرانی قاصد کو مخاطب کر کے کہنے لگا، واپس جا کر اسماعیل صفوی سے کہنا کہ اگر وہ دشمن قوتوں کے خلاف ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتا یا نہیں کرنا چاہتا تو کم از کم مسلمانوں کی صفوں میں افراتفری پیدا کرنے کی کوشش نہ کرے۔ وہ قوتیں جو اسلام دشمن طاقتوں کے خلاف برسر پیکار ہیں، ان کے سامنے ایک آہنی دیوار کی طرح کھڑا ہونا چاہتی ہیں، ان پر ضرب لگانے کی کوشش نہ کرے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ایرانی سفیروں کو رخصت کر دیا تھا۔ شیبانی خان کا کہا درست ہی ثابت ہوا، اس لیے کہ شیبانی خان کے بعد عالم اسلام میں ماسکو کی سامراجی پیش رفت کا آغاز ہو گیا تھا جو ایک عرصے تک جاری رہا۔ شیبانی خان کے بعد آئیوان چہارم روس کا حکمران بنا۔ اس نے 1547 میں زمام حکومت سنبھالی۔ 1547 اور 1549 میں 2 مرتبہ اس کے دور حکومت میں روسی لشکریوں نے مسلمانوں کے علاقوں پر یلغار کی لیکن ناکام رہے۔ اگلے 3 برس روس نے جنگی تیاریوں میں گزارے اور 1552 میں آئیوان روسی افواج کو لے کر مسلمانوں کی ریاست قازان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ طویل محاصرے کے بعد قازان کی مسلم ریاست پھر روسیوں کے سامنے سرنگوں ہو گئی۔ یہ جنگ روسی افواج نے سویڈن اور جرمنی کے فوجی انجینئروں کی مدد سے جیتی تھی، جنہوں نے دھماکہ خیز آتشی مادے سے قازانی مورچے اور قلعہ بندیاں تباہ کر دی۔ اہل قازان کے لیے بالکل نیا ہتھیار تھا۔ ان کی صفوں میں دہشت اور افراتفری پھیل گئی، وہ کہیں بھی ثابت قدمی سے نہ لڑ سکے۔ روسیوں کی راہ میں جتنے شہر اور دیہات آئے سب کو دھماکوں سے تباہ و برباد کر دیا گیا، آبادی کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ دارالحکومت قازان میں قتل و غارت گری کا سب سے زیادہ نمونہ پیش کیا گیا۔ اس دہشت پسندی کا مقصد یہ تھا کہ آئندہ مسلمان روسیوں کے خلاف سر نہ اٹھا سکیں۔ شیبانی خان کے بعد روس کے سامنے مسلمانوں کی ترکی کے علاوہ صرف ایک ہی قوت رہ گئی تھی اور وہ کریمیا کی مسلمان سلطنت تھی۔ روس کی کریمیا پر بھی نگاہیں تھی اور کریمیا پر قبضہ کرنے سے پہلے روس ایک طرف قازقستان پر اپنا تسلط قائم کر چکا تھا اور دوسری طرف قفقار میں کافی اندر تک داخل ہو چکا تھا۔ قازقستان میں روسیوں کو بظاہر جارحیت کا ارتکاب کرنے کی ضرورت نہ پڑی۔ قازق 3 بڑے قبائل میں بڑھ چکے تھے اور چراگاہوں کے لیے آپس میں پچھلے کئی برس سے لڑتے چلے آ رہے تھے۔ انہیں برادر کشی کے کھیل میں مشغول دیکھ کر منگولیا کے جنگاری قبائل نے ان کی زمینوں پر قبضہ کر لیا۔ قازق ان کے ساتھ موت اور زندگی کی جنگ لڑ رہے تھے کہ وولگا، بدھ، کالمک قبائل بھی ان پر پل پڑے اور قتل و غارت گری کا بازار گرم کر دیا۔ جنگاری قبائل تو پرانی قبائلی روایات کے مطابق مار داڑ کرنے اور چراگاہوں پر قبضہ جمانے نکلے تھے، لیکن کالمک قبائل کا حملہ یقیناً روسی اشاروں پر ہوا کرتا تھا اور پھر ان قبائل کی آپس میں دشمنی چلی آ رہی تھی۔ بہرحال اس کے بعد کوئی مسلم قوت اس کے سامنے جم نہ سکی اور شیبانی خان کے بعد جب ان علاقوں میں کمزوری کے آثار مسلمانوں کے اندر پیدا ہوئے اور روس کو مشرق کی طرف بڑھنے کا موقع مل گیا تو مشرق کی طرف سے اس پیش قدمی کا نقصان ایران اور ترکی کو بھی برداشت کرنا پڑا، اس لیے کہ روس نے آگے بڑھتے ہوئے ایران کے بھی بہت سے علاقے ہتھیا لیے تھے اور یہ سب کچھ مسلمانوں کی آپس میں نااتفاقی اور نفاق کی بنیاد پر ہوا تھا۔ شیبانی خان نے ایران کے بادشاہ اسماعیل صفوی پر یہ بھی واضح کر دیا تھا کہ وہ جن علاقوں کو فتح کر چکا ہے ان پر ناحق اپنا قبضہ اور ملکیت جما رہا ہے۔
उसने इस्माइल सफ़वी पर यह भी वाज़ेह किया कि ये इलाके कभी सुल्तान महमूद गजनवी ने फतह करके अपनी मुमलिकत में शामिल कर लिए थे। उसके बाद ये इलाके तुगरल बेग के हिस्से में आए जो तुर्क था और उन्हीं का अजीज और रिश्तेदार था। उसके बाद खुरासान ख्वारज़म शाहियों के कब्जे में चला गया। फिर चंगेज़ खान के हमले ने खुरासान की आज़ादी यकसर ख़त्म कर दी। बाद में खुरासान आले कुर्द के कब्जे में चला गया। फिर तैमूर ने यहाँ कब्जा कर लिया और तैमूर के कब्जे से कबल अक्सर इलाकों पर चूंकि उसके आबाओ अजदाद हुक्मरान थे, लिहाजा अपने आबाओ अजदाद का इलाका वापस लेना उसका हक बनता था। शेबानी खान ने ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी को लाख समझाने की कोशिश की, लेकिन सफ़वी एक तो मजहब के मामले में इंतहा दर्जे का इंसान था, दूसरे उस पर थोड़ा सा ईसाइयत का भी जुनून था, इसलिए कि उसकी नानी नसरानी थी और ईसाई रियासत तराबजोन की रहने वाली थी। यह रियासत चूंकि उन दिनों उस्मानी तुर्कों के कब्जे में थी, उन्होंने नसरानियों से फतह हासिल कर ली थी। लिहाजा इस्माइल सफ़वी एक तीर से दो शिकार करने के दर पे था। एक तरफ तो वो शेबानी खान पर जरब लगाकर वो सारे इलाके उससे लेना चाहता था जो उसने फतह किए थे, दूसरे वो उस्मानी तुर्कों पर हमलावर होकर तराबजोन की रियासत पर कब्जा करना चाहता था जिससे उसकी नानी का ताल्लुक था। शेबानी खान ने जब इस्माइल सफ़वी का कहा मानने से इनकार कर दिया और उसके कहने पर अपने इलाके उसके हवाले नहीं किए, तब इस्माइल सफ़वी गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए अंदर ही अंदर जंग की तैयारियां करने लगा था। आलम इस्लाम को दो कुव्वतों ने सख्त नुकसान पहुंचाया। इन दोनों कुव्वतों ने न सिर्फ ये कि रूस को आलमी ताकत बनाया, बल्कि यूरोप को यूरोप बनाने में ये मददगार साबित हुए। इनमें एक तैमूर लंग था जिसने पूरी इस्लामी दुनिया को रौंद डाला, और जब उसे मास्को फतह करने का मौका मिला तो अनगिनत नसरानी जो उसके लश्कर में शामिल थे, उनके कहने पर उसने मास्को की तरफ पेशकदमी तर्क कर दी। वरना मास्को पर हमलावर होकर वो रूस को अगर आलम इस्लाम की तरह तहस नहस करता तो आज रूस आलमी ताकत ना होता। इस तरह रूस को रूस बनाने में इस्माइल सफ़वी का भी हाथ है। ये अगर शेबानी खान से चपकलिश जारी ना रखता और शेबानी खान से जंगों की इब्तदा ना करता तो शेबानी खान यकीनन मावराल नहर में एक बहुत बड़ी आलमी ताकत बनकर उभरता और मशरिक की तरफ रूस की पेशकदमी को रोक कर रख देता। जहां तक यूरोप का सवाल है तो इन दोनों कुव्वतों ने ही यूरोप को यूरोप और तरक्की याफ्ता बनाने में खूब मदद की। जिस वक्त उस्मानी सुल्तान बायजीद यल्दरम यूरोप की ईंट से ईंट बजा रहा था, गैर जिम्मेदार तैमूर लंग ने उस्मानियों की सल्तनत पर हमला कर दिया, जिसके जवाब में सुल्तान बायजीद यल्दरम को यूरोप से निकलकर अंगूरा के मकाम पर जंग करना पड़ी। और ये तैमूर लंग की ऐसी गलती, उसका ऐसा जुर्म है जिसे तारीख के औराक में कभी माफ नहीं किया जाएगा। यूरोप को तकवियत देने में ईरान के शहनशाह इस्माइल सफ़वी ने यह कारहाय नुमाया अंजाम दिया कि जिस वक्त यूरोप की कुव्वतें आपस में दस्तों गिरेबान हो रही थी, उसने यूरोप वालों को खत लिखा कि तुम लोग आपस में क्यों दस्तों गिरेबान होते हो, उस्मानी तुर्कों पर हमलावर हो और उन्हें यूरोप से निकाल बाहर करो। बहरहाल ईरान का शहनशाह इस्माइल सफ़वी मुसलमानों के अंदर नाइत्तेफाकी और तबाही और बर्बादी के आसार पैदा करने के लिए अंदर ही अंदर शिकस्त और रेख्त की मंसूबाबंदी करने लगा था। शेबानी खान जो अनगिनत इलाकों को फतह कर चुका था, अब भी खेमे की जिंदगी को बड़ा पसंद करता था। एक रोज वो अपने चचा कोचोकोंजी, उसके बेटे अबू सईद, तीन चचाजाद भाइयों उबैदुल्ला, अब्दुल्ला और अब्दुल लतीफ के साथ बैठा किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था कि उसी वक्त खेमे में बाशकिरी कबीले का सरदार बर खान, करगेजी कबीले का सरदार कल्दी बेग, बुल्गारी सरदार कपक खान, तातारियों का सरदार सासी बोका खेमे में दाखिल हुए। उन्हें देखते ही शेबानी खान मुस्कुराते हुए अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और उसकी तरफ देखते हुए वहां बैठे सब लोग खड़े हो गए। सब ने आपस में पुरजोश मुसाफा किया। फिर सब जब नशिस्तों पर बैठने लगे तब शेबानी खान ने बर खान का हाथ पकड़ा और खींचकर अपने करीब बिठा लिया। फिर शेबानी खान बर खान की तरफ देखते हुए कहने लगा, ये जो तुम सारे सरदार इकट्ठे मेरे पास आए हो तो लगता है कोई खास वजह है। जवाब में बर खान के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगा, आपका अंदाजा यकीनन दुरुस्त है मोहतरम शेबानी खान। हम सब आपस में सलाह मशवरा करने के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और ये कहना चाहते हैं कि हम आज यहाँ से कूच कर रहे हैं। शेबानी खान चौंका, कूच कर रहे हैं? किस तरफ और क्यों? जवाब में बर खान फिर मुस्कुराते हुए कहने लगा, आप जानते हैं अब इन इलाकों में चरागाहें खुश्क होती जा रही हैं, घास तकरीबन खत्म हो गई है। हम चाहते हैं कि कोहिस्तान थानशान का रुख करें। कोहिस्तान थानशान तक जाने के बाद हम मगरिब की तरफ बढ़ेंगे और वुल्गा तक बढ़ते चले जाएंगे। वहां से पलटते हुए आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उसके बाद हमारे लायक कोई खिदमत हुई तो उसे अदा करेंगे। उसके बाद फिर हम कोहिस्तान थानशान की तरफ निकल जाएंगे। यहां तक कहने के बाद बर खान रुका, कुछ सोचा, फिर कहने लगा, अगर हमने ऐसा ना किया तो इसके दो नुकसान होंगे।
पहला ये कि यहाँ हमारे जानवरों को घास नहीं मिलेगी, जानवर मर जाएंगे और हमारे कबीले वाले तंगदस्ती और गुर्बत का शिकार होकर ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। दूसरा नुकसान इससे भी बड़ा है, और वो ये कि अगर हमने पहले की तरह मुख्तलिफ चरागाहों से मुस्तफ़ीद होने का सिलसिला जारी ना रखा तो कोहिस्तान थानशान से लेकर दरियाए वोल्गा के अलावा साइबेरिया और शुमाल के इन सब इलाकों पर जहां हमें कहीं सर्दियों में और कहीं गर्मा में घास खूब मिलती है, कासिकों, काल्मकों, जंगारियों और मांचू कबाइल का कब्जा हो जाएगा। और अगर ऐसा हुआ तो ये लोग इन इलाकों में ताकत और कुव्वत पकड़ते रहेंगे और वहां बसने वाले मुसलमानों के लिए बलाए जान बनकर नमूदार होंगे। यहाँ तक कहने के बाद बरखान जब खामोश हुआ तब शेबानी खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, बरखान, मैं तुम्हारी इस तजवीज़ से इत्तेफाक करता हूँ, बल्कि मैं ये भी चाहता हूँ कि आने वाले दौर में कोहिस्तान थानशान से लेकर वुल्गा तक जितनी चरागाहें हैं ये मुसलमानों की मिल्कियत होनी चाहिए और उन पर उनकी उजारादारी होनी चाहिए। इस मौके पर बरखान, मैं तुम लोगों के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर ये भी कहना पसंद करूँगा कि गैर मुस्लिम कबाइल तुम लोगों को अपना हदफ बनाने की कोशिश करेंगे। अगर तुम आपस में इत्तेफाक और ताउन रखो और आपस की यकजहती को कायम रखो तो गैर मुस्लिम कबाइल और गैर मुस्लिम कुव्वतें तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। और अगर तुम सब कबाइल ने आपस में नाइत्तेफाकी पैदा करने की कोशिश की तो याद रखना, तुम्हारे दुश्मन एक एक करके तुम सबको अपने सामने सर निगू करके इन इलाकों में तुम्हें नीस्तो नाबूद करके रख देंगे। यहाँ तक कहने के बाद शेबानी खान को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि तातारी कबीले का सरदार सासी बोका बोल उठा, मोहतरम शेबानी खान, जो कुछ आपने कहा है उससे हम भी आगाह हैं। हम चाहते हैं कल यहाँ से रुखसत हो जाएं और आपको हम यकीन दिलाते हैं कि हमारे 5 कबीले हैं। हम यूं समझ रहे हैं जैसे हम 5 भाई हैं और हमारे 5 कबाइल के जंगजू मिलकर जब किसी कुव्वत के सामने आते हैं तो वो कुव्वत हमें अपने सामने जेर और सर निगू नहीं कर सकती। माजी में बेशक कभी साइबेरिया और कभी उससे मुल्हिका इलाकों में हम अलहदा अलहदा होकर चरागाहों की तलाश में सरगर्दा रहे हैं, लेकिन इन कासिकों, काल्मकों, जंगारी और मांचू कबाइल ने हमारे साथ दुश्मनी की तरह डालकर हमें मुत्तहिद कर दिया है। अगर वो हम मुसलमानों के खिलाफ मुत्तहिद हैं तो हम उनकी निस्बत आपस में ज्यादा यकजहती पैदा करके रखेंगे और उन्हें बताएंगे कि वो हमारे दरमियान कोई ऐसा निफाक नहीं पैदा कर सकेंगे जो हमारे इत्तेफाक को तबाह बर्बाद करके रख दे। सासी बोका जब खामोश हुआ तब उसी तरह के ख्यालात का इजहार काजिक कबीले का सरदार कंजोग खान, करगिजी सरदार कल्दी बेग और बुल्गार सरदार कपक खान भी करने लगे थे। जब तक वो बोलते रहे शेबानी खान मुस्कुराता रहा, बारी बारी उनकी तरफ देखता रहा। फिर जब वो खामोश हुए तब शेबानी खान कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, मुझे तुम लोगों की सलामती और तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ बड़ा अजीज है। इस वक्त मैं काफ़ी इलाके फतह करके अपने इलाके को मजबूत और मुस्तहकम कर चुका हूँ। मेरा ऐसा कोई दुश्मन नहीं जो मेरे इलाकों पर हमलावर होकर मुझे नुकसान पहुंचाए। ले देकर इन इलाकों में एक ही गैर मुस्लिम मुल्क रूस है जो एक तरह से मुसलमानों का असली दुश्मन है। मुझे उम्मीद है कि आने वाले दौर में मैं इतनी ताकत और कुव्वत हासिल कर लूंगा कि रूसी सैलाब को मशरिक की तरफ नहीं बढ़ने दूंगा और फिर रूसी सेल के सामने हमारी मुस्लिम रियासत काजान भी है। जब कभी भी रूस ने मशरिक की तरफ पर पुर्जे निकालने की कोशिश की तो सबसे पहले काजान उनके रास्ते की रुकावट बनेगी और काजान की हम ऐसी मदद, ऐसी हिमायत करेंगे कि रूस कभी भी काजान को रोंद कर मजीद मशरिक की तरफ बढ़ने की जुर्रत और जसारत नहीं करेगा। मेरे अजीज भाइयों, इन सब अवामिल को सामने रखते हुए मैं तुम्हें नई चरागाहों की तलाश में निकलने की इजाजत देता हूँ। साथ ही तुमसे ये भी इस्तदा करता हूँ कि कोहिस्तान थानशान से दरियाए वुल्गा के वसी इलाकों में दुश्मन कबाइल या किसी और कुव्वत से टकराते हुए तुम ये महसूस करो कि तुम्हारे दबने और तुम्हारी पसपाई के आसार हैं तो तेज रफ्तार कासिदों के जरिए मुझसे राब्ता कायम करना। मैं वक्त जाया किए बगैर तुम्हारी मदद को पहुंचूंगा और किसी भी कबीले, किसी भी कबाइली कुव्वत को तुम पर हावी होने की इजाजत नहीं दूंगा। यहाँ तक कहने के बाद शेबानी खान खामोश हुआ, कुछ सोचा, फिर उसके बाद एक गहरी निगाह बरखान पर डालने के बाद कहने लगा, बरखान, मुझे सबसे बड़ी खुशी ये है कि तुमने अपनी कसम पूरी कर ली है। कासिकों पर शब खून मारकर तुमने उनसे अपना इंतकाम ले लिया है और अब तुमने नया लिबास पहनना शुरू कर दिया है। मुझे ये भी खुशी है कि एक ऐसी लड़की तुम्हारी जिंदगी की साथी बनी है जिस जैसी कोई खूबसूरत और पुरकशिश लड़की कम से कम इन इलाकों में नहीं है। मेरे ख्याल में अब तुम जाकर आराम करो, साथ ही अपनी तैयारी करो और कल सुबह यहाँ से कूच करना। तुम्हारे कूच के वक्त मैं तुम्हारे साथ हूँगा। शेबानी खान के उन अल्फाज पर सब ने खुशी का इजहार किया था। फिर सब उठकर शेबानी खान के खेमे से निकल गए थे। बरखान जब अपने खेमे में दाखिल हुआ तब वो ये देखकर खेमे के दरवाजे पर ठिठक गया कि सोफियान खेमे के वस्त में जो बांस की बल्ली थी उसकी टेक लगाए खड़ी थी। बरखान जब खेमे के दरवाजे पर नमूदार हुआ तब वो चौंकी थी, वालिहाना अंदाज में खेमे के दरवाजे की तरफ बढ़ी थी।
اتنی دیر تک برخان خیمے میں داخل ہو چکا تھا۔ آگے بڑھ کر برخان نے اپنا ہاتھ اس کے شانے پر رکھا، پھر فکر گیر سی آواز میں پوچھا، کیا بات ہے؟ تم یوں خیمے کے بانس سے ٹیک لگا کر اس طرح اداس اور افسردہ کیوں کھڑی تھی؟ اس موقع پر ہلکا سا مگر سنجیدہ سا تبسم سفیان نے اپنے ہونٹوں پر پھیرا، پھر کہنے لگی، آپ کی وجہ سے۔ میری وجہ سے؟ برخان نے غور سے سفیان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھ لیا تھا۔ جواب میں سفیان نے پہلے اسبات میں گردن ہلائی، پھر کہنے لگی، ہاں آپ کی وجہ سے۔ آپ عشاء کی نماز ادا کرنے کے لیے گئے تھے، اس کے بعد آپ کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ کدھر چلے گئے ہیں۔ برخان مسکرایا۔ خیمے کے وسط میں مٹی کی انگیٹھی میں جو تھوڑی سی آگ تھی اور چند انگارے دہک رہے تھے، ان کے پاس بیٹھ گیا۔ سفیان کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس بٹھا لیا، پھر کہنے لگا، سفیان، سارے قبیلے کل یہاں سے کوچ کریں گے، اور اسی سلسلے میں گفتگو کرنے کے لیے میں اور سارے ساتھی سالار شیبانی خان کی طرف گئے تھے، اس لیے کہ اب وہ ہمارا پشت بان ہے اور اس سے اجازت لینا اس سلسلے میں انتہائی ضروری ہے۔ اس نے چونکہ ہمیں اجازت دے دی ہے کہ ہم پہلے کی طرح کوہستان تھانشان سے وولگا تک کی نئی چراگاہوں سے مستفید ہوں، لہٰذا کل ہم یہاں سے کوچ کریں گے۔ بس اسی سلسلے میں شیبانی خان سے گفتگو ہوئی، جس کی وجہ سے تمہارے پاس آنے میں تاخیر ہو گئی۔ یہاں تک کہنے کے بعد برخان خاموش ہوا اور بڑے غور اور فکر مندی سے وہ سفیان کی طرف دیکھنے لگا تھا، اس لیے کہ اس کے ان الفاظ سے سفیان اداس اور پریشان ہو گئی تھی۔ کچھ دیر تک بغور سفیان کا جائزہ لینے کے بعد آخر برخان پھر بول اٹھا، کیا بات ہے؟ تم اداس اور افسردہ کیوں ہو گئی ہو؟ اس پر فکر گیر انداز میں سفیان کہنے لگی، میں جانتی ہوں اگر میں آپ سے کہوں گی کہ سب قبائل کو یہاں رکے رہنا چاہیے تو آپ کہیں گے کہ یہاں جانوروں کے لیے چراگاہوں میں گھاس ختم ہو رہی ہے، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے، میں اس کو تسلیم کرتی ہوں، اور میں اس حقیقت کو بھی تسلیم کرتی ہوں کہ ہمیں ایک جگہ رک کر گزر بسر کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم خانہ بدوش ہیں، حرکت ہی میں آنا پڑتا ہے، لیکن مجھے خوف اور ڈر اس بات کا ہے کہ غیر مسلم قبائل کے ساتھ پھر ہماری جھڑپوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ وہ ہم پر شب خون مار سکتے ہیں، ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، پھر کیا بنے گا؟ سفیان کے ان الفاظ پر برخان مسکرایا، کچھ دیر تک بڑے غور سے اس کی طرف دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، سفیان، اس سے پہلے جو ہمارے دشمن قبائل نے ہم پر شب خون مارنے کی منصوبہ بندی کی تھی، اس کا کیا بنا؟ کیا وہ ہم پر چڑھ نہیں دوڑے تھے؟ کیا شب خون نہیں مارا گیا تھا؟ پھر ذرا سوچو، ان کے اس شب خون کا ہمیں کیا نقصان ہوا اور انہیں کیا فائدہ پہنچا؟ بلکہ مجھے تو اس کا بڑا فائدہ ہوا، میرے قبیلے والوں کا کوئی نقصان نہیں ہوا، الٹا میں نے کاسکوں سے اپنے قبیلے کے قتل عام کا انتقام بھی لے لیا، اور دوسرا بڑا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ پرانے کپڑے چھوڑ کر اب میں نے انتقام لینے کے بعد نئے کپڑے پہننا شروع کر دیے ہیں، اور ان سب سے بڑھ کر مجھے یہ فائدہ ہوا کہ مجھے کاسکوں ہی سے اپنی زندگی کا ایسا ساتھی مل گیا ہے جو شاید مجھے اور کہیں ڈھونڈنے سے نہ ملتا۔ برخان کے ان الفاظ پر بڑے خوشگوار سے انداز میں کچھ دیر تک سفیان اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگی، اس کا فائدہ صرف آپ کو نہیں ہوا بلکہ مجھے بھی ہوا۔ جو فائدہ تمہیں ہوا وہ کہو تاکہ میں بھی جانوں تمہیں کیا فائدہ ہوا ہے۔ خوشگوار لہجے میں سفیان کہنے لگی، مجھے ایک نہیں کئی فائدے ہوئے ہیں، مثلا۔ مسکراتے ہوئے برخان نے پوچھ لیا تھا، پہلا فائدہ یہ ہوا کہ تغلا خان جس نے میری ماں اور بہن کو قتل کیا تھا، اس شب خون کے نتیجے میں گرفتار ہوا اور اپنے انجام کو پہنچا۔ اس طرح مجھے بھی اپنی ماں اور بہن کے قاتل سے انتقام لینے کا موقع ملا۔ پہلا فائدہ یہ ہوا کہ تغلا خان جس نے میری ماں اور بہن کو قتل کیا تھا، اس شب خون کے نتیجے میں گرفتار ہوا اور اپنے انجام کو پہنچا۔ اس طرح مجھے بھی اپنی ماں اور بہن کے قاتل سے انتقام لینے کا موقع ملا۔ مجھے دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ دشمن قبیلے کے جنگجو جو یہ دعویٰ کرتے پھرتے تھے کہ وہ ہمارے قبائل پر حملہ آور ہو کر مجھے اٹھا کر لے جائیں گے، اس میں انہیں بدترین ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور میں محفوظ اور مامون جگہ پر موجود ہوں۔ اور سب سے بڑا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ مجھے اپنی زندگی کا ایک ایسا ساتھی ملا جس کے لیے میں ساری زندگی بھی تقودو کرتی، کوہستان تھانشان کے دروں سے لے کر سائبیریا اور دریائے وولگا تک بھٹکتی پھرتی، تو بھی ایسا ساتھی مجھے کہیں نہ ملتا جو مجھے آپ سے آپ مل گیا۔ جواب میں برخان بھی مسکرایا اور کہنے لگا، سفیان، تم کچھ پہلے سے بھی زیادہ تیز اور ترار نہیں ہو گئی ہو؟ سفیان بھی مسکرائی اور کہنے لگی، آخر بیوی کس کی ہوں؟ جواب میں برخان بھی مسکرا کر رہ گیا تھا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر برخان سفیان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سفیان، تمہیں فکر مند اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے،
तुम्हारी तस्कीन के लिए मैं 2 बातें कहता हूँ। पहली ये कि शबानी खान के खेमे से निकलकर हम सब ने मिलकर मुख्तलिफ कबीलों के कुछ मुखबिर तैयार किए हैं जो आज रात ही को अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएंगे और वो हमारे दुश्मन कबाइल की नकलो हरकत पर गहरी निगाह रखेंगे और जब कभी भी हमारे दुश्मन कबाइल ने हम पर ज़रब लगाने की कोशिश की तो वो उसकी बर वक्त हमें इतला देंगे। दूसरी बात जो मैं तुम्हारे इत्मीनान के लिए कह सकता हूँ वो ये कि शबानी खान के साथ इस मुलाकात में ये तय पाया है कि अगर हमारे दुश्मन कबाइल से या किसी और कुव्वत से हम सब कबाइल को खतरा महसूस होता है या हम ये महसूस करते हैं कि कोई बड़ी कुव्वत हमसे टकरा कर हमें नुकसान पहुंचाने के दर पे हो रही है तो हम तेज रफ्तार कासिदों के जरिए उसकी इतला शबानी खान को देंगे और शबानी खान ने वादा किया है कि वो ऐसी कुव्वतों के खिलाफ हमारी मदद करने के लिए अपने लश्कर के साथ बर वक्त पहुंचेगा। बर खान की उस गुफ्तगू से सोफियान काफी हद तक मुतमईन और खुश हो गई थी। फिर बर खान उठा और कहने लगा, आओ अपना जरूरी सामान समेट लें ताकि कल कूच करते वक्त हमें किसी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। सोफियान ने उससे इत्तेफाक किया था। फिर दोनों मियाँ बीवी अपना कुछ सामान समेटने लगे थे। अगले रोज सारे कबाइल ने समरकंद के निवाह से कूच किया था और उनके कूच के वक्त शबानी खान वहां मौजूद था। उस मौके पर शबानी खान ने एक बहुत बड़ा फैसला किया। चूंकि मुस्लिम खाना बदोशों को जेर करने के लिए रूस की बहुत सी कुव्वतें और गैर मुस्लिम कबाइल मशरिक की तरफ उमड़ रहे थे, लिहाजा एहतियात के तौर पर शबानी खान ने अपने भतीजे उबैदुल्ला और अपने चचाजाद भाई अबू सईद के साथ अपने लश्कर के कुछ दस्ते देकर अपने खाना बदोश इत्तेहादियों के साथ रवाना कर दिए थे ताकि अगर गैर मुस्लिम खाना बदोश या रूसी कुव्वतें उनसे टकराएं तो उनका मुकाबला करके वो अपने तहफ़्फ़ुज़ का सामान कर सके। समरकंद से निकलकर उन मुस्लिम खाना बदोश सरदारों ने पहले खुजंद का रुख किया। खुजंद से वो अक्सी शहर के निवाह में पहुंचे। वहां से अंदीजान जा पहुंचे। अपने रेवड़ों को चराते हुए नई नई चरागाहों की तलाश में वो मशरिक में थान शान के दर्रों, कोहिस्तान अलताई और सहराए गोबी तक बढ़ते चले गए थे। मशरिक की उम्दा और बेहतरीन चरागाहों में एक रोज कासिक कबीले का सरदार ओनक खान, कालमक कबीले का सरदार कयून, जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान, मानचू कबीले का सरदार दुरची और उनके सालार एक जगह जमा हुए। उस मौके पर कासिक कबीले का सरदार ओनक खान बड़ी खुशी और बड़े इत्मीनान में सारे सालारों को मुखातिब करके कहने लगा, माजी में जो हमने मुसलमान कबाइल के हाथों जिक्र और तकलीफें उठाई हैं, मेरे अजीज भाइयों, उनके अजाले का वक्त आ गया है। अभी थोड़ी देर पहले जो मेरे मुखबिर आए हैं उन्होंने मुझे जो खबरें दी हैं वो ना सिर्फ हमारे लिए हौसला अफजा बल्कि हमारे लिए खुशियों और तरक्की और खुशहाली के दर खोलेंगी। इस अच्छी खबर के 2 पहलू हैं, बल्कि 3 पहलू कह सकते हैं। पहला पहलू यह है कि मुस्लिम कबाइल समरकंद से निकलकर थान शान के दर्रों और कोहिस्तान अलताई के चरागाहों की तरफ चले गए हैं। जो अच्छी खबर मैं कहना चाहता हूं उसका ये एक पहलू है। दूसरा अच्छा पहलू यह कि इस वक्त शबानी खान अपने लश्कर के साथ अकेला है, यानी खाना बदोश कबाइल की कुव्वत उससे अलहदा हो चुकी है। ये दूसरा पहलू है। और तीसरा पहलू जो इंतहाई शानदार है वो ये कि ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी ने अपने कासिद शबानी खान की तरफ भिजवाए थे और उससे खुरासान का इलाका खाली करने के लिए कहा था। शबानी खान ने चूंकि यह इलाका बड़ी मेहनत और बड़ी तगोदो के बाद फतह किया है, लिहाजा उसने ये इलाका इस्माइल सफ़वी को देने से इनकार कर दिया है। और अब जो दबी दबी छुपी छुपी खबरें आने लगी हैं वो ये हैं कि इस्माइल सफ़वी ने अपनी जंगी तैयारियों की तकमील कर ली है और अन करीब वो एक लश्कर के साथ शबानी खान पर ज़रब लगाने के लिए निकलेगा। अब मेरे भाइयों, हमने एक काम करना है। मैंने अपने मुखबिरों को मोहतात कर दिया है कि वो शबानी खान के इलाकों के अतराफ तक फैल जाएं। वो सारे हालात पर निगाह रखेंगे और एक एक पल की खबरें हमें पहुंचाएंगे। जहां तक मुस्लिम खाना बदोश कबाइल का ताल्लुक है तो वो एक तरह ऐसे ही हमारे सामने फंस रहे हैं जैसे चिड़िया आप से आप आहिनी पिंजरे के अंदरूनी हिस्से का रुख करती हैं। ये लोग थान शान के दर्रों की तरफ गए हैं। मेरे ख्याल में ये कुछ अरसा कोहिस्तान अलताई और सहराए गोबी तक नई चरागाहों से मुस्तफीद होने के लिए बढ़ते चले जाएंगे। उन पर भी हमारे मुखबिर निगाह रखेंगे। चुनाचे जब ईरान का बादशाह इस्माइल सफ़वी शबानी खान पर चढ़ दौड़ेगा, दोनों एक दूसरे से टकराएंगे। उसी वक्त हम मुस्लिम खाना बदोश कबाइल पर हमलावर हो जाएंगे। ऐसा इसलिए करना होगा कि अगर मुस्लिम कबाइल को यह खबर हो गई कि ईरान का बादशाह इस्माइल शबानी खान से टकरा रहा है तो ये सारे खाना बदोश मुस्लिम कबाइल ईरान के शहनशाह इस्माइल का मुकाबला करने के लिए शबानी खान से जा मिलेंगे। और अगर ऐसा हुआ तो शबानी खान इस्माइल को बदतरीन शिकायत देकर ईरान के इलाकों पर कब्जा करके ऐसी कुव्वत इख्तियार करेगा जो आने वाले दिनों में सबके लिए इंतहाई खतरनाक साबित होगी। जिस वक्त इस्माइल सफ़वी शबानी खान पर हमलावर होगा उसी वक्त अगर हम मुस्लिम खाना बदोशों पर चढ़ दौड़ें
تو اس طرح یہ خانہ بدوش اپنی جنگی قوت کو شیبانی خان کے لیے استعمال نہیں کر سکیں گے، یعنی شیبانی خان اور مسلم قبائل کے لیے دو محاذ کھل جائیں گے۔ جب ایسا ہوگا ہمیں امید ہے اسماعیل صفوی شیبانی خان کو شکست دے کر اس کا خاتمہ کر دے گا، اور ادھر ہم مسلم خانہ بدوشوں پر وارد ہو کر اور ان کا قتل عام کر کے نہ صرف ان سے اپنے ماضی کا انتقام لیں گے بلکہ انہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے۔ جب ایسا ہوگا تو اس کے دو فائدے ہوں گے۔ پہلا فائدہ یہ کہ روسی حکومت جو ہماری پشتبان اور ہماری ہم نوا ہے، وہ اگر مشرق کی طرف بڑھتی ہے تو کوئی اس کی راہ روکنے والا نہیں رہے گا، اور مسلم خانہ بدوش قبائل کی بربادی کے بعد کوہستان التائی سے لے کر سائبیریا اور دریائے وولگا تک کی ساری خوبصورت چراگاہوں پر ہماری اجارہ داری ہوگی۔ اونق خان جب خاموش ہوا تب روس کے اندر بسنے والے وحشی قبائل کا سالار ہن خان اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے بول اٹھا۔ اونق خان کا کہنا درست ہے۔ روسی حکمرانوں کے اندر یہ خواہش اب وبا کی طرح پھیلتی جا رہی ہے کہ روس کو گرم پانیوں تک رسائی کے لیے مشرق کی طرف پیش قدمی کرنی چاہیے۔ اور میرے ساتھیوں، عنقریب تم دیکھنا روس مشرق کی طرف آکاش بیل کی طرح پھیلے گا، اور اگر شیبانی خان اور اس جیسی مسلم قوتوں کا خاتمہ کر دیا گیا تو روس کے مشرق کی طرف پھیلنے کے عمل کو کوئی نہیں روک پائے گا، بلکہ یہ جو ایران کا حکمران اسماعیل صفوی شیبانی خان کے خلاف برسر پیکار ہونے والا ہے، تو ایک طرح سے یہ اسماعیل صفوی ہمارے اور روس کے مفاد کے لیے ہی کام کر رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، شیبانی خان ازبک ہے، ان علاقوں میں ازبکوں اور ان کے رشتہ دار قبائل کی بھرمار ہے۔ اگر شیبانی خان سمرقند، بخارا، بلخ، تاشقند جیسے عظیم شہروں پر قبضہ کرنے کے بعد خراسان کے اندر بھی اپنی حکومت کو مضبوط اور مستحکم بنا لیتا ہے، تو یہ بات طے شدہ ہے کہ ازبک اور اس کے اتحادی قبائل اپنی اسی طاقت اور قوت کے بل بوتے پر روس کو مشرق کی طرف نہیں بڑھنے دیں گے۔ لہٰذا اسماعیل صفوی اگر شیبانی خان سے ٹکرا کر اسے زیر کر لیتا ہے تو پھر اسماعیل صفوی گویا اپنے لیے کم اور روس کے مفاد کے لیے زیادہ کام سر انجام دے گا، اور مجھے امید ہے کہ ایسا ہو کر رہے گا۔ روسی سالار ہن خان کے یہ اندازے درست تھے، اس لیے کہ روس سے متعلق مغربی مورخین نے بھی لکھا کہ منگولوں اور تاتاریوں میں باتو خان کے اسلام قبول کرنے کے بعد روس کے علاقوں میں مسلمانوں کی بڑی طاقت اور قوت ہو گئی تھی، اور روس ایک طرح سے برقائی خان اور اس کی اولاد کو خراج اور ٹیکس ادا کرتا تھا، مگر برقائی خان کے بعد ماسکو کے عمرہ اور رؤسا کی توجہ اس پر مرکوز ہو گئی تھی کہ کسی نہ کسی طرح منگولوں اور تاتاریوں کی اطاعت کے جوئے کو اتار پھینکا جائے، اس لیے کہ باتو خان اور اس کی اولاد کے بعد منگولوں اور تاتاریوں کی طاقت ایک طرح سے منتشر ہو چکی تھی، مگر اب بھی کریمیا، قازان، استراخان اور یوکرین کے مالک تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ایک عجیب بات ظہور پذیر ہوئی۔ ان 2 صدیوں میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی، لیکن اس طویل اسیری کے زمانے میں روسی عوام کے دل مضبوط ہو چکے تھے۔ یہ یورپ کی لاوارث قوم تھی، اب بھی وہ بڑے درد سے پرانے زمانے کے اپنے کیف نام کے شہر کو یاد کرتے تھے جسے منگولوں نے حملہ آور ہو کر تباہ و برباد کر دیا تھا۔ ایک اور اثر تھا جو رئیسوں اور عوام کا تعلق ماضی سے استوار کیے ہوئے تھا، اور وہ تاتاریوں اور منگولوں کے علاقوں سے دور قسطنطنیہ پر عثمانی ترکوں کا قبضہ ہو چکا تھا۔ ان مسلمانوں نے اس شہر پر قبضہ کر کے ایک طرح سے وہاں کے کلیسائی مرکز کا خاتمہ کر دیا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کلیسا کا مرکز ماسکو میں منتقل ہو گیا، اور ماسکو اس وقت ایک طرح قسطنطنیہ کا وارث بن گیا، بلکہ یونانی کلیسا نے ماسکو کے حکمران کو قسطنطنیہ کے شہنشاہوں کا جانشین تسلیم کر لیا۔ یہ ان نیم دیوتا شہنشاہوں کا جانشین تھا جو رومات الکبریٰ کے عروج کے دور سے اب تک کیسروں کا لباس پہنتے آئے تھے۔ ماسکو کے حکمران کی ان دنوں شادی بازنطینی شہنشاہ کی شہزادی سے بھی کر دی گئی۔ یہ وہی سال تھا جس میں کولمبس سمندر چھان رہا تھا، اور انہی دنوں روس کے اسقف نے اعلان کیا کہ وہ سارے روس کا آقا، مطلق العنان حکمران اور نئے قسطنطنیہ یعنی ماسکو کا زار ہے۔ یورپی مورخین لکھتے ہیں اسی درمیان میں ترکوں کی آمد کی وجہ سے بہت سے نصرانی علماء اور حکماء قسطنطنیہ سے بھاگ گئے۔ انہوں نے مغرب خصوصاً اٹلی میں پناہ لی، جہاں ان کی مدد کے لیے نشاط ثانیہ کو بڑا فروغ ہوا۔ علماء مشرق کی طرف روس نہیں گئے۔ اس کے علاوہ ماسکو کے شہنشاہ بازنطین کے قدیم جاہو حشم سے گھرے ہوئے تھے۔ روس کے حکمران کی خوابگاہ میں کھڑکیاں نہیں ہوا کرتی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ بھلا ایسی جلیل القدر ہستی کے لیے دن کی معمولی روشنی کی کیا ضرورت تھی۔ اس خوابگاہ سے عذاب کے کمرے کو راستہ جاتا تھا، جہاں روس کا حکمران یہ دیکھتا کہ اس کے حکم سے ملزموں کی بوٹیاں ان کے جسموں سے کیسے کاٹی جاتی ہیں، اس لیے کہ روسیوں کے مطابق ان کے حکمران کو رحم کی کیا حاجت تھی، جب وہ چاہتا اپنے آہن پوش عصا سے اپنے بیٹے کا بھی سر توڑ دیتا تھا۔
यूं मास्को कुस्तुनतुनिया की बाज़ंतीनी सल्तनत के तोहिमात का वारिस बना। उसके हुक्मरानों ने अपने अपने निशान और परचम पर बाज़ंतीन सल्तनत के दोहरे उकाब के साथ 3 ताज और शामिल कर दिए। उनमें से एक ताज मास्को का था और 2 काजान और अस्तराखान के, जो रूसी हुक्मरानों के कब्जे में चले गए थे। यूरोपी मौरखीन मजीद लिखते हैं कि इन हुक्मरानों के अतराफ भदी बाज़ंतीनी कारीगरी के नमूने थे। इतालवी मेमारों को बुलाकर उन्होंने रंगीन ईंट पत्थरों से क्रेमलिन के अतराफ कई इमारतें बनवाई। क्रेमलिन की दीवारों के अतराफ जो बुर्ज बुलंद किए, उनका मकसद मास्को की ताकत और कुव्वत में इजाफा करना था। मौरखीन मजीद लिखते हैं कि मास्को के हुक्मरानों की नज़र के सामने अब एक अजीब मंजर खुलता जा रहा था। उनके अतराफ में तातारी मुसलमानों के हमागीर इलाके थे। उनके जहनों में तातारी खानों की गुलामी थी, लेकिन साथ ही साथ वो ये भी महसूस करते थे कि उन्हें एक ऐसा जावेदानी हक हासिल है जो और ताजदारों को नसीब नहीं, और वो अपने आप को उन दोनों असरात से महफूज ना रख सके। यूरोपी मौरखीन रूस के मशरिक की तरफ फैलने पर मजीद रोशनी डालते हुए लिखते हैं, इस दरमियान में रूसी अवाम की बेचैनी एक आवाज की तरह फैल गई। रूसी माएँ अपने बच्चों और अपने जवानों को ये गीत सुनाने लगी, तुम तातारियों को रूसियों की सरजमीन में क्यों लाए? तुमने इन्हें जमीनें और आबादियां क्यों दी हैं? तुम्हें हद से ज्यादा तातारी और उनकी बातें क्यों पसंद है? तुम किसानों पर हद से ज्यादा जबर क्यों करते हो? सारा सोना चांदी और दुनिया की नेमतें तातारियों को क्यों दे डालते हो? गांवों की औरतें बच्चों को मौरखीन के मुताबिक ये लोरियां देने लगी, और ख्वाब में ये देख तू जंगजू और बहादुर है, और तू अपने हथियार दीवार से उतार रहा है और तलवार और असलहा बांध रहा है और जा रहा है तातारियों को मारने और बांधने, और उनके सारे छोटे छोटे तातारचियों को मारने और बांधने के लिए। मौरखीन लिखते हैं, यूं मास्को की हालत बड़ी तेजी से बदलने लगी। बरकाई के जमाने में सारी रूसी रियासतों के मुकाबले में एक वाहिद जरी खेल था। अब सिर्फ एक मास्को था जिसकी ताकत और कुव्वत बढ़ती जा रही थी, और उसके मुकाबले में 3 या 4 छोटे छोटे तातारी खान थे जो अपनी रकाबतों में उलझे हुए थे और एक दूसरे को जेर करने के लिए मास्को के हुक्मरान से मदद मांगते थे। बड़े मंगोल असाकिर की फौज कशी के मुकाबले में ये लड़ाइयां छोटे पैमाने पर थी, लेकिन इनका रूस को बड़ा फायदा हुआ और उन तातारी लड़ाइयों से रूस के हुक्मरानों की हैयत बदल गई। पहले वो तातारियों के नौकर थे, अब वो मुतलकुल इनान बन गए थे, और हर लिहाज से तैमूर लंग की तरह उन्होंने भी मुसलमान मंगोल हुक्मरान बरकाई खान के तख्त पर कब्जा कर लिया था। लेकिन तैमूर लंग के बरक्स उन्होंने तहिया कर लिया कि इस तख्त को अपने तसर्रुफ से नहीं निकलने देंगे। मगरबी मौरख मजीद लिखते हैं कि उन दिनों मुसलमानों के खिलाफ रूस अमल की तहरीक से गुजर रहा था, और अमल की तहरीक उनकी अपनी ना थी। उन्होंने अवाम की उस ख्वाहिश का साथ दिया कि तातारियों को महसूल की अदायगी बंद कर दी जाए। उन्होंने काजान का रुख इसलिए किया था कि यह बड़ा तिजारती मरकज था। दरियाए वोल्गा खुद मशरिक की तिजारत की बहुत बड़ी शाहरग थी। चुनाचे एक मकसद के बाद दूसरा मकसद मास्को वालों के दामन गिर रहा। मशरिक के अलावा रूसी किसी और तरफ फैल भी ना सकते थे। जनूब मगरिब में तुर्कों की बड़ी हुई ताकत बल्कान पर हुक्मरान थी। मगरिब में ये पोलैंड की रियासत के इंतहाई अरूज का जमाना था, और शुमाल में अहले लथोनिया जंगलों और दलदलों के इलाकों पर काबिज थे। शुमाल मगरिब में अब भी जर्मनों की एक ताकत थी। शुमाली जंगलों के किनारे फिन कौम अपने पुराने मोरसी इलाकों पर जमी हुई थी। ये झीलों और एक वसी जजीरा नुमा इलाका था जो बहिरा मुंजमिद शुमाली तक पहुंचता था। नीम वहशी फिन और उनके जादूगर झील लेडोगा के साहिल पर शिकार खेलते थे, और उस इलाके में आगे चलकर जहां सेंट पीटरबर्ग की तामीर होने वाली थी सरगर्दा रहे। यूरोपियन मौरखीन लिखते हैं कि अब तक रूसी तातारी मुसलमानों से बड़े खौफजदा थे। चूंकि बरकाई खान के दौर से लेकर अब तक वो तातारी मुसलमानों को खराज और टैक्स अदा करते आए थे, लिहाजा उनसे दबे हुए थे। चुनाचे जब रूसी असाकिर ने पहली बार काजान को फतह किया, काजान तातारियों की एक रियासत थी। चुनाचे काजान की फतह के बाद रूसियों को एशियाइयों के खौफ से आज़ादी मिली। यूं मशरिक की तरफ उन्होंने पहला कदम बड़ी आसानी से उठाया और बड़ा नफा कमाया। तातारियों की रियासत के उस शहर की मट्टी और शहतीरों से बनी हुई फसीलें बहुत आसानी से टूट गईं। मशरिक की तरफ अपने इलाकों को वुसअत देने के बाद रूसी हुक्मरानों ने पर पुर्जे निकालने शुरू कर दिए। मौरखीन लिखते हैं कि रूसी हुक्मरानों ने जब मशरिक की तरफ फैलना शुरू किया और उनकी ताकत बढ़ी तो उन्होंने यूरोप पर तंज करना शुरू कर दिया। उन्होंने पोलैंड के बादशाह को यकीन दिलाया कि तुम बादशाह बनाए गए हो, बादशाह पैदा नहीं हुए। चूंकि तुम्हारे अमीरों ने तुम्हारा इंतखाब किया है, इसलिए उनके तोफैल तुमने सल्तनत हासिल की है। उन्होंने स्वीडन के बादशाह पर भी तंज किया और उससे कहा कि तुम सिर्फ एक ओहदेदार हो,
روسی حکمرانوں نے انگلستان کی ملکہ الزبتھ کی بھی ملامت کی، اس سے کہا کہ تم اپنے ملک پر ملکہ کی طرح حکومت نہیں کر رہی ہو بلکہ موقع پسندوں کے ہاتھوں کھلونا بنی ہوئی ہو۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ روسیوں نے مغرب کی طرف پیٹ کرتے ہوئے مشرق کی طرف آکاش بیل کی طرح پھیلنا شروع کیا۔ ان کی خوش قسمتی تھی کہ ان کی سلطنت کے اندر قاصد خانہ بدوش اور ڈاکوؤں کے جتھے تھے جنہوں نے ان کے لشکر میں شامل ہو کر مشرق کی طرف ان کی پیش قدمی کو آسان کر دیا۔ روس کی مشرق کی طرف بڑھتی ہوئی قوت سے متعلق مغربی مورخین مزید لکھتے ہیں کہ شروع میں تاتاری خانوں کے علاقوں میں روسی نقل و حرکت محض ایک رد عمل کی حیثیت رکھتی تھی، پھر وہ آہستہ آہستہ چینی تجارت کی طرف پیش قدمی کرنے لگی۔ اس کے بعد ان کے اندر ایک بڑی حرکت پیدا ہوئی، روسی عساکر کی طاقت بڑھ گئی جیسے برفانی زلزلہ ہو۔ یہ اس وجہ سے تھی کہ روس اب کئی اقوام کو مطیع کر چکا تھا اور چنگیز خان کی تجویز کی پیروی میں مختلف قبائل کو اپنے لشکر میں بھرتی کر رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ بہتر آتشی اسلحہ اور توپوں کی وجہ سے روسیوں کو ایشیائیوں کے مقابلے میں عسکری برتری حاصل ہوتی جا رہی تھی۔ ان کی یلغار اب مشرق کی طرف ایک بے روک آندھی اور بے تحاشا قوت بن گئی تھی۔ اس کے بعد مسلمانوں کے علاقے کفکار کو فتح کرنے کے بعد روسیوں نے یہاں کے تاتاریوں اور گرجستانیوں کو اپنا مطیع بنا لیا۔ روسی فوجوں نے ہارتے ہوئے ترکوں کو بحیرہ اسود کے شمال سے قسطنطنیہ کی طرف پسپا کر دیا اور مزید علاقوں میں پھیلتے چلے گئے۔ اب روس کی عسکری طاقت بہت بڑھ گئی تھی، ان کی آبادی میں اتنا اضافہ ہو گیا تھا کہ فوجوں کی تعداد روز افزوں ہو رہی تھی۔ اب روس نے وہ حیثیت اختیار کر لی تھی کہ مغربی قوموں پر حاوی ہو جائے، جیسے ماضی میں باتو اور اس کا بھائی برکائی حاوی ہو گئے تھے۔ مغربی مورخین لکھتے ہیں مشرق کی طرف مسلمانوں کے علاقوں پر قبضہ کر کے نئے روس کی عسکری قوت دیو اندام ہو گئی تھی۔ برخان اور اس کے حامی مسلم خانہ بدوش قبائل نے ان دروں کے قریب پڑاؤ کر رکھا تھا جو کوہستان التائی سے نکل کر مغرب کا رخ کر رہے تھے۔ دراصل دروں سے نکلنے والی یہ وہی شاہراہ تھی جسے قدیم دور میں شاہراہ ریشم بھی کہا گیا تھا۔ یہ شاہراہ چین کے شہر توین ہانگ سے شروع ہوتی تھی جہاں چین کی زرخیز زمین ختم ہوتی تھی۔ قافلوں کا ایک راستہ تھا جو چین کی سرزمینوں سے نکل کر صحرائے گوبی سے گزرتا تھا جہاں املی کے درخت آسیبوں کی طرح کھڑے رہتے تھے۔ اس کے بعد یہ شاہراہ مزید مغرب کی طرف بڑھتے ہوئے طوفانی ہواؤں اور خشک مٹی کے علاقوں سے گزرتی تھی جہاں اگر پانی دستیاب بھی ہوتا تو زیادہ تر زیر زمین ہی ہوتا تھا۔ اس شاہراہ کو اونٹوں کی قطاروں نے اپنے نقش قدم سے بنایا تھا۔ بار برداری کے اونٹ جن کی لگامیں اگلے سواروں کے ہاتھوں میں ہوتی تھی، اونٹوں کی وہ قطاریں گرد و خاک میں راستہ ڈھونڈتے ہوئے ریگستان کے اس پار مغربی پہاڑیوں میں سبزے کی تلاش میں بھاگتی چلی جاتی تھی۔ یہ شاہراہ بھی عجیب و غریب تھی، کبھی طوفانوں خیابانوں سے گزرتی، کبھی کاشگر کے کوہستانوں سے ٹکراتی ہوئی آگے بڑھتی جہاں باغوں کے اطراف خاک سے بچانے کے لیے بلند دیواریں بنی ہوئی تھی۔ اس کے بعد یہ شاہراہ چکر کاٹتی ہوئی برفانی پہاڑوں کا سینہ چیرتی آگے بڑھتے ہوئے سمرقند کے نواح تک چلی جاتی تھی۔ اس کے بعد یہ مرو شہر کے ان گنت گنبدوں کے پاس سے ہوتی ہوئی ان دریاؤں کے پاس سے گزرتی جہاں پرندوں کے جھنڈ پیاس بجھانے کے لیے آن جمع ہوتے تھے۔ یہ شاہراہ مزید آگے بڑھتے ہوئے ایران کے خشک میدانوں تک جا پہنچتی، پھر اسی شاہراہ پر اونٹ سیدھے مغرب کی طرف قدم بڑھاتے چلے جاتے تھے اور افق پر پہاڑوں کی نیلی قطاریں نظر آتی تھی جو نہ قریب آتی تھی نہ نظروں سے اوجھل ہوتی تھی۔ یہی وہ شاہراہ تھی جس پر اونٹ تیز رفتار نالوں کو پانی اچھالتے ہوئے پار کرتے تھے کیونکہ ان نالوں پر پل تھے اور نہ پختہ راستے بنے ہوئے تھے۔ اسی کو شاہراہ ریشم کہا جاتا تھا۔ اسی شاہراہ پر مشرق کا ریشم رومت القبرا اور بازنطین کی خواتین کے لیے جاتا تھا۔ یہ ریشم سیدون اور طائر شہر میں گہرے کرمزی رنگ میں رنگا جاتا اور ہاتھی دانت کے ساتھ پالمیرا کے تاجروں کے ہاتھوں فروخت کر دیا جاتا۔ اسی شاہراہ کی ایک جنوبی شاخ گوبی کے ریگستانی خطے سے ہو کر گزرتی اور خوش گیان کی جھیلوں کو پار کرتی ہوئی ختن اور یارکند کی چراگاہوں میں جا نکلتی تھی۔ یہ جنوبی سڑک جو فان لوگ کہلاتی تھی آگے بڑھتے ہوئے کراکرم کے طوفانوں سے ہوتی ہوئی ان برفانی دروں تک جا پہنچتی تھی جن کے نیچے کشمیر کی سرد برف سے لدی ہوئی وادیاں ہیں۔ بہرحال اس شاہراہ سے تجارت کا تانا بانا ایسا بنایا گیا تھا جو چین اور بلاد ایران کے سکونت پذیر تمدنوں کو بحیرہ روم کی دنیا کے سکونت پذیر تمدن سے منسلک کرتا تھا۔ یہ شاہراہ ایک پتلے دھاگے کی مانند تھی جو مختلف خانہ بدوش قبائل کے آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے اکثر ٹوٹ جاتا تھا، یعنی شاہراہ اکثر قبائل کے آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے بند ہو جاتی تھی اور پھر دوبارہ کھل جاتی تھی۔ یہ شاہراہ ایک طرح سے تمدن کا چوراہا تھا۔ یہاں مندروں کے پاس سرائے بھی تھی، کچی مٹی کی چوکیاں اور برج اکثر چوکیداروں کے بغیر کھڑے تھے۔ خیابانوں اور دریاؤں کے کنارے کہیں کہیں شہر بھی آباد تھے۔
इस शाहराह पर कदीम दौर में बुद्ध मत के सुर्ख बिरंजी मुजस्मे भी नस्ब थे और इसी शाहराह पर चीन के अकीदतमंद कश्मीर पहुंचते ताकि और आगे हिंदुस्तान में महात्मा बुद्ध के वतन और इकामत गाहों की जियारत को आए। चीनी रेशम के सौदागरों की मैयत में इन खयाबानों में ईरानी मुसव्विर पहुंचते थे। इस शाहराह के अतराफ में छोटे बड़े शहरों के अंदर मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग भी बस गए थे। कदीम दौर में यहाँ ईरान के मानी मजहब के मानने वाले भी आबाद थे। ये नरम रूह पुजारी रोशनी को मानते थे जो जुल्मत की जिद है। इसी तरह दुनिया की तहजीब का ये चौराहा इन मज़ाहिब का मरकज़ भी बन गया था, जिस पर अपने इलाकों में सख्ती होती थी। यानी मानी के मजहब बुद्ध मत, ईसाई, नस्तूरियत के मानने वाले यहाँ आकर एक तरह से पुरसकून जिंदगी बसर करते थे। इसी शाहराह रेशम के किनारे एक रोज बर्क खान अपने खेमे में दाखिल हुआ। वो संजीदा था। उसे उस हालत में देखते हुए सोफियान अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई। कुछ देर तक सोफियान बर्क खान के चेहरे का जायजा लेती रही। वो उसके करीब आया, अपनी नशिस्त पर बैठा और सोफियान का बाजू पकड़कर बिठा लिया। तब सोफियान बगौर उसका जायजा लेने के बाद धीमे, नरम और मोहब्बत भरे अंदाज में उसे मुखातिब करके कहने लगी, आज आप मामूल के खिलाफ ज्यादा संजीदा हैं और ऐसा किसी वजह, किसी इल्लत के बगैर नहीं हो सकता। जवाब में कुछ सोचते हुए बर्क खान कहने लगा, सोफियान, तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त है। क्या कोई बुरी खबर आई है? गौर से बर्क खान की तरफ देखते हुए सोफियान ने फिर पूछ लिया था। मेरे पास तुमसे कहने के लिए सिर्फ 2 खबरें हैं। बड़े शौक से सोफियान की तरफ देखते हुए बर्क खान ने कहा था, जो खबरें आप लेकर आए हैं, जिनकी वजह से आप खिलाफे मामूल संजीदा हैं, पहले ये बताएं कि वो खबरें अच्छी हैं या बुरी। बर्क खान ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, सोफियान, इनमें से एक खबर तो बुरी है और दूसरी खबर दरमियानी सी है, ना बुरी है ना अच्छी है। क्या बुरी खबर का ताल्लुक हमारे कबीले से है? शौक भरे अंदाज में बर्क खान की तरफ देखते हुए सोफियान ने पूछ लिया था। इस बुरी खबर का ताल्लुक हमारे कबीले से नहीं, बल्कि हम दोनों मियाँ बीवी की जात से है। बर्क खान ने पहले की निस्बत किसी कदर ज्यादा संजीदगी में कहा था। ऐसी कौन सी खबर हो सकती है जो हम दोनों मियाँ बीवी से मुतालिक हो और हमारे इर्द गिर्द घूमती हो? आप खबरें कहें, फिर मैं देखती हूं वो कैसी हैं। बर्क खान ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, बुरी खबर जो मेरे और तुम्हारे मुतालिक है वो तो मैं बाद में कहूंगा, लेकिन जो खबर ना अच्छी है ना बुरी है उसकी तफसील कहता हूं। अभी थोड़ी देर पहले इन इलाकों में सरगर्दा हमारे कुछ मुखबिर आए थे और उन्होंने ये इतला दी है कि कल दिन के पिछले हिस्से में तुम्हारा भाई ओनक खान और उसके हिमायती चरागाहों में चरने वाले हमारे जानवरों और हमारे चरवाहों पर हमलावर होंगे और हमारे जानवर हाँक कर अपने कबीले में ले जाएंगे। ये जो मैं मगरिब की नमाज के बाद तुम्हारे पास देर से आया हूँ, इसकी वजह यही है कि मैं अपने साथी सालारों, उमरा और सरदारों से मशवरा करता रहा हूँ। बहरहाल अपने मुखालिफों और दुश्मनों के इस हमले को नाकाम बनाने का इंतजाम हमने कर लिया है। वो हमारे चरवाहों पर हमलावर होकर हमारे जानवरों पर कब्जा करने के लिए जब आएंगे तो पछतावे के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तक कहने के बाद बर्क खान जब रुका तब किसी कदर पुरसकून अंदाज में सोफियान कहने लगी, तो आपके ख्याल में ये ऐसी खबर है जो ना बुरी है ना अच्छी? जवाब में बर्क खान ने इस बात में गर्दन हिलाई तो सोफियान फिर बोल उठी, चलो एक खबर जिसके मुतालिक आपका कहना है कि ये ना अच्छी है ना बुरी, वो तो आप सुना चुके, अब बुरी खबर कहिए। जवाब में बर्क खान ने थोड़ी देर के लिए अपनी निगाहें सोफियान के चेहरे पर गाड़ दी थी, फिर दुख भरे अंदाज में कहने लगा, सोफियान, बुरी खबर यह है कि तुम्हारा बाप फोत हो गया है। कैसे? चौंकते हुए सोफियान ने पूछ लिया था। बताने वालों ने मुझे बताया है कि उसका पांव फिसला, लुढ़कता हुआ कोहिस्तानी सिलसिले के दामन में नीचे तक चला गया। उसे काफी चोटें आईं और वो जानवर ना हो सका और इस दुनिया से चल बसा। अपने बाप के मरने का सुनकर सोफियान संजीदा हो गई थी। आंखों में आंसू उमड़ आए थे, होंठ काटने लगी थी। बर्क खान आगे बढ़ा, उसके शाने थपथपाए और सर पर हाथ रखा, उसे संभाला दिया। थोड़ी देर तक ऐसे ही कैफियत रही। सोफियान ने अपने आप को संभाल लिया। फिर सोफियान उठी और बर्क खान को मुखातिब करके कहने लगी, खेमे में ठंडक हो गई है, मैं अंगीठी में आग जलाती हूँ, फिर उसके पास बैठकर खाना खाएंगे। बर्क खान ने उससे इत्तेफाक किया था, खुद भी उठ खड़ा हुआ था। कुछ लकड़ियां लाकर उसने खेमे के वस्त में रख दी थी। एक तरफ से सोफियान मट्टी की अंगीठी उठा लाई और अंगीठी में आग जलाने लगी थी। ओनक खान और उसके साथी गैर मुस्लिम कबाइल के सरदार और उमरा दरअसल कोहिस्तान अल्ताई के आसपास बर्क खान और उसके साथी सालारों और सरदारों को वक्ती तौर पर अपने साथ उलझाए रखना चाहते थे, ताकि ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी को शेबानी खान पर जरब लगाने का मौका मिल जाए। दूसरी तरफ खुद शेबानी खान और मुस्लिम कबाइल इस बात की उम्मीद भी नहीं रखते थे कि इस्माइल सफ़वी इस कदर गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा करेगा कि तैमूर लंग की तरह मुसलमानों के खिलाफ ही लश्कर कशी करते हुए मुसलमानों का खून बहाना शुरू कर देगा।
चुनाचे अपनी पहली कार्रवाई के तौर पर गैर मुस्लिम कबाइल के कुछ चीदा चीदा लश्करी उन चरागाहों के करीब आए जहां बर खान और उसके साथी कबाइल के जानवर चराया करते थे। ये खासी बड़ी चरागाह थी और ऊंचे नीचे टेलों पर मुश्तमिल थी। गो सरमा अपने अरूज पर आ गया था। इसके बावजूद छोटे टेलों के ऊपर और उनके दामन पर दूर दूर तक भूरे रंग की घास वाफर मिकदार में मौजूद थी और यही भूरे रंग की घास जानवर सर्दी के मौसम में बड़ी रगबत से खाते हुए अपना पेट भर लेते थे। चुनाचे ओनक खान के उन हामी जंगजुओं ने एक बड़े टेले को अपना हदफ बनाया। उस टेले के ऊपर और उसके दामन में ज्यादातर उस वक्त काजिक कबीले के जानवर चर रहे थे और कुछ काजिक चरवाहे उस टेले के ऊपर बड़े बड़े पत्थरों पर बैठे अपने जानवरों पर निगाह रखे हुए थे। ओनक खान के हामी जंगजू आसपास के चंद टेलों के गिर्द बड़ी राजदारी से चक्कर लगाते हुए उस बड़े टेले की तरफ आए थे जिसके ऊपर और नीचे काजिकों के जानवर चर रहे थे। फिर उन्होंने उस बड़े टेले का घिराव शुरू कर दिया और साथ ही उन्होंने जानवर हाँकने शुरू किए ताकि उन जानवरों को हाँक कर और इकट्ठा करते हुए अपने इलाकों की तरफ ले जा सके। अभी ओनक खान के उन जंगजुओं ने उस कार्रवाई की इब्तदा की थी कि एक तब्दीली और एक खूनी इंकलाब रूनुमा हुआ। ऐसा लगता था जिस बड़े टेले के ऊपर और अतराफ में उस वक्त काजिकों के जानवर चल रहे थे, उस टेले के हर पत्थर, हर चट्टान के पीछे कोई तीरंदाज, कोई जंगजू बैठा हुआ था। इसलिए कि जिस वक्त उन्होंने जानवरों को हाँकने की कोशिश की, ऐन उसी वक्त तबाही और बर्बादी की रदा फैलाते स्याह आंधियों के सुर्ख सैलाब और चश्मो नजर को शिकस्ता कर देने वाले तूफान बरकोबाद सा एक हादसा नमूदार हुआ। उस बड़े टेले के ऊपर उसके अतराफ में जिस कदर बड़े बड़े पत्थर और चट्टानें थी, उनके पीछे से ऐसी तीरंदाजी की गई कि जानवरों को हाँकने वालों में से अक्सर छिद कर रह गए थे। ये सूरत हाल उनके लिए बड़ी अचानक और परेशान कुन थी और जानवरों को हाँकने वालों का सरबराह समझ गया था कि उनकी कोशिश नाकाम बना दी गई है और ये कि जानवरों की हिफाजत के लिए उनके दुश्मन कबीले के मुसल्लह जवान घात लगाकर चट्टानों और पत्थरों के पीछे बैठे हुए हैं। ये यकीन होने के बाद उसने मजीद तबाही और बर्बादी से बचने के लिए अपने लश्करियों को वापस भागने का इशारा दिया। यह इशारा मिलना था कि दुश्मन कबीले के सारे जंगजू, जिनमें जख्मी भी शामिल थे, उसके पास जमा होना शुरू हो गए और भाग निकले थे और जिन लोगों ने तीरंदाजी की थी वो अभी तक सामने नहीं आए थे। जानवरों को हाँकने वाले दुश्मन कबीले के अफराद जब भागकर उस बड़े टेले से हटकर चंद दूसरे टेलों की तरफ गए तब दंग रह गए, इसलिए कि सामने बर खान कुछ जंगजुओं के साथ उनकी राह रोके खड़ा था। अब सामने की तरफ से दाएं बाएं भागने के रास्ते थे। जब उन्होंने अपने दाएं जानिब देखा तो उनकी परेशानी में मजीद इजाफा हो गया, इसलिए कि बाएं जानिब तातारियों का सालार सासी बोका अपने मुसल्लह जवानों के साथ चट्टान की तरह खड़ा था और जब उन्होंने बाएं तरफ का जायजा लिया तो बाएं जानिब बुल्गार कबीले का सरदार कपक खान कहरमानियत की सूरत उनकी राह रोके खड़ा था। ऐन उसी लम्हे पुश्त की जानिब से कुछ काजिक और करगीज जंगजू अपने सरदारों कल्दी बेग और कंजोक खान की सरबराही में नमूदार हुए। इस तरह दुश्मन कबीले के उन जंगजुओं को मुकम्मल तौर पर घेर लिया गया था, यहाँ तक कि सामने की तरफ से बदनों को जख्म जख्म, जीस्त की तमकनत, नामूस और तशख्खुस और वजूद को पारा पारा कर देने वाली रात से मुशाबे आवाज में बर खान की आवाज उन्हें सुनाई दी थी। तुम क्या समझते थे कि यूं आसानी से हमारे जानवर हाँक कर अपने कबीले में ले जाओगे और हमें नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाओगे? तुम लोग अगर जवालो फना तारी करती, बर्बादी की लाभ मुतनाही परछाइयों की तरह हम पर वारिद हो सकते हो, तो याद रखना हम तो तुम पर अंदेशों के दरवाजों पर जहनों को बंजर, जीस्त को सुनसान करती दश्त की नाउमीदियों की तरह जरब लगा सकते हैं। अपने घोड़ों से उतर जाओ और अपने अपने हथियार एक तरफ फेंक दो। मैं तुम्हें ज्यादा मोहलत नहीं दूंगा। मेरे साथ मेरा साथी संजर खान खड़ा है, ये 10 तक गिनती गिनेगा। इस गिनती के दौरान तुम में से जिसने हथियार फेंक दिए और अपने घोड़े से उतर गया उसे कुछ नहीं कहा जाएगा, बाकी को यही मौत के घाट उतार दिया जाएगा। उसके साथ ही बर खान ने अपने पहलू में खड़े अपने नायब संजर खान की तरफ देखा तो संजर खान ने मुस्कुराते हुए गिनती शुरू कर दी थी। उस गिनती ने दुश्मन कबीले के उन जंगजुओं के चेहरों पर पिलाहट फैलाकर रख दी थी। फिर वो एक दूसरे की तरफ देखते हुए बड़ी तेजी के साथ अपने हथियार फेंकते हुए अपने घोड़ों से उतर गए थे। जब वो ऐसा कर चुके तब पहले जैसी होलनाक आवाज में बर खान उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, पूरे 20 कदम गिनकर दाएं जानिब हटकर खड़े हो जाओ। बर खान की आवाज पर वो फौरन हरकत में आए और दाएं जानिब हो गए, यहाँ तक कि बर खान ने पुश्त की जानिब से नमूदार होने वाले करगिजी कबीले के सरदार कल्दी बेग और काजिक कबीले के सरदार कंजूक खान को मुखातिब करके कहना शुरू किया, कल्दी बेग मेरे भाई और कंजूक मेरे अजीज, अपने साथियों के साथ इन हमलावरों के घोड़ों और हथियारों पर कब्जा कर लो। बर खान की उस सदा के साथ ही कल्दी बेग और कंजूक खान आगे बढ़े और उन्होंने उनके घोड़े और हथियार अपने कब्जे में कर लिए थे। उसके बाद बर खान की आवाज फिर गूंजी,
इस बार उसने दाएं जानिब तातारी कबीले के सरदार सासी बोका को मुखातिब किया था। सासी बोका मेरे भाई, इन सब को गिरफ्तार कर लो। इनका जो सरकर्दा और सरखेल है, जो इस कार्रवाई में इनकी कमांदारी कर रहा है, जरा उसे मेरे पास लाओ। बर्क खान के उन अल्फाज के साथ ही सासी बोका अपने सारे तातारी जंगजुओं के साथ हरकत में आया और उन तातारियों ने फौरन उन्हीं के सरों से उनके अमामे उतार कर उनके हाथ पुश्त पर बांधने शुरू कर दिए, जबकि सासी बोका उन हमलावरों के सरबराह को पकड़कर बर्क खान के पास ले आया था। बर्क खान उससे मुखातिब होकर कुछ कहना ही चाहता था कि एक शोर गोगा उठ खड़ा हुआ, इसलिए कि मुखालिफ कबाइल के अनगिनत जंगजू चील कव्वों की तरह उमड़ आए थे। उस मौके पर बर्क खान और बाकी सारे मुस्लिम कबाइल ने बड़ी दानिशमंदी से काम लिया। एकदम वो इकट्ठे हो गए और अपनी कमाने और तीर संभाल कर बर्क खान के कहने पर पत्थरों की ओट में चले गए थे। गैर मुस्लिम कबाइल के वो जंगजू एकदम हमलावर होकर बर्क खान और दीगर सालारों को या तो वो नुकसान पहुंचाना चाहते थे या कत्ल करना चाहते थे या उठाकर अपने साथ ले जाना चाहते थे। उस मौके पर वो हमलावर भी हुए। बर्क खान और उसके साथियों ने ओट में रहकर उन पर तीर अंदाजी की, लेकिन वो अपनी जगह पर जमे रहे। इतने में मुस्लिम कबाइल की तरफ से भी मुसल्ला जवान अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए उस समत आए। ये सूरत हाल देखते हुए गैर मुस्लिम कबाइल के जंगजू वापस लौट गए और जाते जाते अपने उन साथियों को भी ले गए थे जो मुसलमान कबाइल के जानवर हाँकने आए थे, जिन्हें बर्क खान और मुस्लिम कबाइल के सरदारों ने अपना असीर बनाया था। उनके जाने के बाद बर्क खान और दीगर सारे सरदार और सालार अपनी घात से निकले। इतनी देर तक मुस्लिम कबाइल की तरफ से मजीद जंगजू अपने घोड़ों पर सवार होकर वहां जमा हो गए थे और अच्छा खासा लश्कर वहां इकट्ठा हो गया था। उस मौके पर बर्क खान ने पहले माहौल का जायजा लिया, फिर अपने सामने खड़े अपने साथी कबाइल के सरदारों को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, लगता है ये हमारे दुश्मन कबाइल हमारे खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई करने की इब्तिदा करना चाहते हैं। इतनी देर तक उबैदुल्लाह और अबू सईद, जिन्हें शेबानी खान ने कुछ दस्तों के साथ अपने हामी कबाइल की मदद के लिए रवाना किया था, वो भी वहां अपने कुछ दस्तों के साथ आन रुके थे। बर्क खान ने सबका जायजा लिया, फिर वो दोबारा कह रहा था, हमारे दुश्मन कबाइल का ख्याल है कि इस वक्त हम शेबानी खान से दूर हैं और ये हम पर हमलावर होकर हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए कि इन्हें रूस के हामी जंगजू और उनके सालार की हिमायत भी हासिल है। लेकिन कोहिस्तान अल्ताई के इन दर्रों के आसपास हमने इन गैर मुस्लिम कबाइल पर यह साबित करना है कि सहराए गोबी से लेकर साइबेरिया और दरियाए वुल्गा के साहिलों तक हम उनकी उजारादारी कायम नहीं होने देंगे। इन इलाकों के बीच में जो चरागाहें हैं उन पर हमारा हक बनता है। अगर इन लोगों ने हमारा हक हमसे छीनने की कोशिश की तो फिर हम इनका हलकुम काटेंगे। मेरे अजीज भाइयों, दुश्मन के कुछ मुसल्ला जवान जो हमारे जानवर हाँकने के लिए आए थे, उसकी इतला तो हमें पहले ही हो चुकी थी और उनका बंदोबस्त करने के लिए हमने पहले से पेशबंदी कर ली हुई थी। लेकिन ये जो बाद में मुसल्ला लश्करी हमलावर हुए, कम अज कम इसकी इतला हमें न थी। इसका इन्हें फायदा हुआ और हमें नुकसान उठाना पड़ा। और उनके वो मुसल्ला जवान जिन्हें कैदी बना लिया था और जिन्हें असीर बनाकर हम फवायद हासिल करना चाहते थे, उन्हें वो छुड़ा कर ले गए हैं। लेकिन अगर हमारे दुश्मन कबाइल ये समझते हैं कि वो ऐसा करके हम पर हावी हो जाएंगे तो ये उनकी भूल है। आने वाले दौर में उनकी तरफ से हम ज्यादा मोहतात होकर रहेंगे। उसके साथ ही बर्क खान के कहने पर सब अपनी खेमागाह की तरफ हो लिए थे। ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी ने शेबानी खान से यह मुतालबा किया था कि उसने जिस कदर शहर फतह किए हैं उनसे दस्तबरदार होकर वो सारे शहर उसके हवाले कर दे। शेबानी खान ने चूंकि इस्माइल सफ़वी का हुक्म मानने से इनकार कर दिया था, लिहाजा इस्माइल सफ़वी ने शेबानी खान के खिलाफ लश्कर कशी का फैसला कर लिया और वो फैसला उसने बड़ी उजलत में किया था, इसलिए कि ऐसा फैसला करना उसके हक में था। उसे उसके मुशीरों और सालारों ने यह भी बता दिया था कि मुस्लिम खाना बदोश कबाइल जिन्होंने शेबानी खान के साथ दिफा का इल्हाक कर रखा है, वो इस वक्त कोहिस्तान अल्ताई की तरफ गए हैं। शेबानी खान के लश्कर का एक हिस्सा भी उनकी मदद के लिए उनके साथ है और वो इन दिनों समरकंद से बहुत दूर शहराए रेशम के किनारों के आसपास गैर मुस्लिम कबाइल और रूसी कुव्वतों के साथ उलझे हुए हैं। लिहाजा इस मौके पर अगर शेबानी खान पर जरब लगा दी जाए तो कामयाबी यकीनी है। चुनाचे इस्माइल सफ़वी ने इससे फायदा उठाने का इरादा कर लिया था। चुनाचे अपना लश्कर लेकर वो निकला ताकि शेबानी खान पर हमलावर हो। मोर्रखीन ईरान इस्माइल सफ़वी और शेबानी खान से मुतल्लिक यूं रकम तराज होते हैं कि ईरान या फारस कहलाने वाले खित्ते का किसी ऐसे ख्याली मंसूबे बनाने वाले के हाथ में आ जाना लायक के ताज्जुब बात न थी, इसलिए कि जिस दिन से कोरिश यानी साइरस ने बाबुल और नेनवा के सामी देवताओं का तख्ता उल्टा और अपने पैगंबर जरतश्त के दीन की तबलीग के लिए हल्का बगोश हुआ, उसी दिन से ईरान तसव्वुफ या बातनियत का गहवारा बन गया था। रोमा के जंगजू जिस तरफ गए फतह से हमकिनार हुए, लेकिन नहर फरात के पार मशरकी मज़ाहिब के मुल्कों को कभी मगलूब ना कर सके। ज़हूर इस्लाम के बाद यहाँ खिलाफत का तसल्लुत कायम हुआ।
تاہم وقت کے ساتھ عباسیوں کی خلافت بغداد و ایرانی شیعت کے مذہبی اثر کے تحت آ گئی۔ تصوف یا باطنیت پابند مذہب حکومت سے انحراف کرتی ہے، خواہ بغاوت کے ذریعے ہو خواہ تبلیغ کے ذریعے۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ بازنطینی سلطنت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ انطاکیہ، سکندریہ، یروشلم کے مشرقی کلیسا بغاوت کر رہے تھے اور راسخ العقیدہ قسطنطنیہ بزور شمشیر انہیں دبانا چاہتا تھا۔ روما کے شہنشاہ جسٹنین جیسے پابند مذہب شہنشاہوں کی مسلح فوجیں باغی راہبوں کو مشرق کی طرف بھاگنے پر مجبور کرتی تھی، لیکن ان کی بغاوت فرو نہ کر سکتی تھی۔ مورخین اسی موضوع پر مزید لکھتے ہیں، یہ صحیح ہے کہ سنت الجماعت مذہب کے پابند امیر تیمور نے اپنی قوت بازو سے مشرق کے سرکش ممالک کو قابو کر رکھا تھا، لیکن حسین مرزا جو اس کی اولاد میں سے نکموں میں شمار کیا جاتا ہے، وہ شیبانی خان کا مقابلہ نہ کر سکا اور اپنے علاقے گنوا بیٹھا۔ چنانچہ شیبانی خان کی قوت جب اپنے عروج پر آ رہی تھی اور شیبانی خان کے لشکری مغرب کی ان کاروانی شہراؤں پر آگے بڑھ رہے تھے جو بحیرہ خزر اور وسط ایران کے اضلاع کرمان کو جاتی تھی، تب اسماعیل صفوی نے اس سے مفتوح علاقے خالی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اسماعیل صفوی نے شیبانی خان سے کہا کہ میرے موروثی حق کے علاقوں میں تم کیوں گھسے ہو؟ اس دعوے کو سن کر حقیقت پسند شیبانی خان بھی حیران ہوا۔ اس نے اسماعیل صفوی سے پوچھا، تمہیں کس وراثت سے یہ حق حاصل ہوا ہے؟ مورخین لکھتے ہیں شیبانی خان کا یہ سوال کرنا کوئی بیچا نہ تھا، اس لیے کہ اسماعیل نام ہی اس وحشت کدے میں سخت اجنبی اور پردیسی معلوم ہوتا تھا، اور یہ تو کوہستان کفکار کی بلندیوں سے اتر آیا تھا، مغربی ایران کے ملوک الطوائف کو رونتا چلا گیا تھا۔ وہ ایک امام کی اولاد ہونے کا دعوے دار تھا اور اس کی نانی طرابزون کی عیسائی ریاست کی شہزادی تھی۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ اسماعیل صفوی شاید اپنے خیالی منصوبوں کی بنیاد پر کم از کم دشمن کی نظر میں ناقابل فہم اور نہایت سفاک اور مذہبی مجنون قسم کا آدمی تھا۔ دور دست پہاڑوں کے 9 ترک قبیلے اس کے حلقہ ارادت میں داخل ہوئے اور نئے مذہب کے جوش نے ایسی طاقت بھر دی کہ صفوی اپنے آپ کو ناقابل شکست تسلیم کرنے لگا۔ ان 9 قبیلوں کو جو اس کے لشکر میں شامل ہو گئے تھے شاہ سوار قزلباش یعنی سرخ کلاب والے کہتے تھے، اور ہر طرف ان کی دھاک بیٹھ گئی تھی۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ اسی ترک تازی میں یہ منگول ایل خانوں کے سابقہ پائے تخت تبریز سے خلفائے عباس کے افسانوی شہر بغداد تک گھوم گئے، جنوب مشرق میں اصفہان شہر پر حملہ ور ہوئے جو صفوی حکمرانوں کا پایہ تخت بننے والا تھا، اور اس خانوادے کا بانی یہی اسماعیل صفوی تھا جو اپنے جد امجد صفی الدین کے نسبت سے صفوی کہلایا۔ اس موضوع پر مزید حاشیہ نشینی کرتے ہوئے مورخین لکھتے ہیں کہ عثمانی ترکوں کے خلاف اسماعیل صفوی کے مغربی قوتوں سے بھی تعلقات تھے کہ وہ عثمانی ترکوں کے مخالف تھے۔ 1499 عیسوی کے قریب جب اسماعیل نے اپنی بادشاہت کا اعلان کیا تو وینس کے سفیر تبریز اور اصفہان تک چلتے ہوئے آئے تھے۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ یہ لوگ یہ تماشا دیکھنا چاہتے تھے کہ جان بلب کہور بسینہ کس حال میں ہے۔ اس کے علاوہ وہ بری راستوں سے تھوڑی بہت تجارت کی صورت نکالنا چاہتے تھے۔ اس طرح پرتگالی بیڑوں نے جو ہندوستان کی مالا مال بندرگاہ پر آنے لگے تھے صفوی سے دوستانہ روابط کے لیے اپنے وفود بھیجے، کیونکہ فارس کا ساحل ان کے راستے میں پڑتا تھا۔ پھر سلطنت عثمانیہ کے یورپی دشمن کا روز افزوں عروج دیکھ کر وہ اس کی طرف مائل ہوئے تھے، کیونکہ ترکان آل عثمان اب قسطنطنیہ کو دارالحکومت بنا کر برابر آگے بڑھ رہے تھے، اور ایران کی ایشیا حکومت جو صفوی کے ماتحت تھی قسطنطنیہ کے سنی ترکوں کی دشمن تھی۔ علاوہ ازیں یورپ کے سوداگروں کی بڑی خواہش تھی کہ اسماعیل صفوی اندرون ایشیا انہیں کوئی نیا راستہ فراہم کر دے۔ اس موضوع پر مورخین مزید لکھتے ہیں کہ اسماعیل اس وقت اپنی مملکت میں نیا انتظام قائم کرنے میں مصروف تھا اور سلطان ترکی جیسے زبردست حریف سے الجھنا نہ چاہتا تھا۔ ان دنوں عثمانی ترکوں کا سلطان بایزید ثانی تھا جو سلطان محمد فاتح کا بیٹا تھا۔ یہ بڑا نرم خو حکمران تھا۔ ہرات کے صاحب ذوق حکمران اور تیمور لنگ کی نسل سے تعلق رکھنے والے حسین مرزا کے ساتھ اس کے دوستانہ تعلقات تھے، جبکہ شعلہ خو اسماعیل صفوی سے روابط رکھنے میں اسے تعامل نہ تھا۔ عجیب بات یہ ہے کہ بایزید اپنے دربار کی ادبی زبان فارسی میں خط لکھتا تھا اور اسماعیل اسے اپنی مادری زبان ترکی میں جواب دیا کرتا تھا۔ اسی موضوع پر مورخین بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ ازبک فرما روا یورپ سے دور اور منقطع تھا، البتہ قازان اور استرخان کی منگول خانوں سے اس کی مراسلت تھی، تعلقات تھے، اور یہ منگول خان ابھی تک ماسکو کے گرینڈ ڈیوک یعنی حکمران کے خلاف طاقت قوت پکڑے ہوئے تھے۔ شیبانی خان کے آگے بڑھ آنے سے اسماعیل صفوی کو موقع مل گیا اور اس نے شیعہ سنی کے اختلافات کو مزید ہوا دے کر منافرت کی آگ کو اور زیادہ مشتعل کر دیا۔ اس اشتعال نے جگہ جگہ شہر شہر میں شدید مذہبی جنگ کی صورت اختیار کر لی۔
مورخین لکھتے ہیں کہ شیبانی خان اور اسماعیل صفوی کے ایک دوسرے کے خلاف ہونے سے ایک نئی طاقت بھی ایشیا میں نمودار ہوئی۔ یہ پرتگالی تھے۔ ان کے جنگی بیڑے سمندر کے اندر حرکت پذیر تھے اور کوئی قوت ان سے سمندر میں ٹکراؤ نہیں کرتی تھی۔ بہرحال اسماعیل اور شیبانی خان کے درمیان ٹکراؤ شروع ہوا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ پہلے دونوں کی طرف سے مفاہمت کی باتیں ہوئی، جس کے جواب میں شیبانی خان نے اسماعیل کے پاس ایلچی بھیجا اور کاسہ غدائی اور عصا تحفے میں ارسال کیے اور یہ پیغام دیا کہ اس کے حق میں بہتر یہ ہوگا کہ اپنے دادا کا پیشہ فخر اختیار کرے۔ جواب میں جوان اسماعیل صفوی نے سن رسیدہ شیبانی خان کو چوگا اور تکلا بھیجا کہ اگر تلوار کی نوک سے جان چراتا ہے تو اپنی ماں کی سہیلیوں میں زندگی گزارے، کیونکہ وہ اسماعیل صفوی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ 1510 میں ایران کا بادشاہ اسماعیل صفوی اپنے لشکر کے ساتھ آندھیوں اور طوفان کی طرح شمال کی طرف بڑھا۔ اسماعیل صفوی کا خیال تھا کہ جو ہی شیبانی خان یہ سنے گا کہ اسماعیل صفوی ایک جرار لشکر لے کر اس کی سرکوبی کرنے اور اس پر ضرب لگانے کے لیے آ رہا ہے تو وہ شمال کی طرف بھاگ جائے گا، لیکن شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ اپنے مفتوح علاقوں کی حفاظت بزور شمشیر کرنے کے لیے سرحدوں پر ڈٹا رہا۔ تاہم اس کے پاس اس وقت اپنا پورا لشکر نہیں تھا۔ اس کے حمایتی خانہ بدوش قبیلے کوہستان التائی کی طرف گئے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ اس کے لشکر کا ایک حصہ بھی ان کی حفاظت پر مامور تھا۔ بہرحال اسماعیل صفوی آندھی اور طوفان کی طرح اپنے لشکر کے ساتھ آگے بڑھا۔ اس وقت شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ مرو شہر کے قریب تھا، چنانچہ اسماعیل صفوی دریا کو پار کرنے کے بعد شیبانی خان کے مقابل آیا۔ دونوں لشکریوں میں جھڑپیں ہونے لگی۔ اسماعیل صفوی نے اپنے لشکر کو پھیلایا اور 3 روز بعد شیبانی خان کے لشکر کے شمال کی طرف حرکت شروع کی۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ اس وقت شیبانی خان کا بھتیجا عبید خان اور کچھ دوسرے سالار ایک لشکر کے ساتھ شیبانی خان سے جدا تھے۔ شیبانی خان اور اس کے سالار ان کا انتظار کرنا چاہتے تھے، لیکن اب وقت نہیں تھا، اس لیے کہ اسماعیل صفوی تو اپنے لشکر کے ساتھ ان پر چڑھ دوڑا تھا۔ چنانچہ اس موقع پر شیبانی خان کو اس کے سالاروں نے یہ بھی مشورہ دیا تھا کہ اپنے دوسرے لشکر کا انتظار کرنا چاہیے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے اور اس وقت اسماعیل صفوی سے مقابلہ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن شیبانی خان نہ مانا اور اپنی کم تعداد کے لشکر کو لے کر ایرانیوں کے عقب کی طرف گیا اور پھر گھمسان کا رن پڑا۔ کہتے ہیں یہ ایک انتہائی خوفناک جنگ تھی۔ مرو شہر کے قریب لب دریا یہ جنگ خوفناک انداز میں لڑی گئی۔ شاید قدرت کو منظور تھا کہ اسماعیل صفوی فاتح ہو اور اس کے سامنے شیبانی خان مغلوب ہو۔ چنانچہ اس ٹکراؤ کے نتیجے میں شیبانی خان بری طرح زخمی ہوا اور یہ زخم ایسے گہرے تھے کہ وہ گھوڑے سے گر گیا۔ اس کے لشکریوں نے جب دیکھا کہ ان کا حکمران بری طرح زخمی ہو کر گھوڑے سے گر گیا ہے تو ان کے اندر بد دلی پھیل گئی۔ بس شیبانی خان کا اپنے گھوڑے سے گرنا ایک تبدیلی پیدا کر گیا تھا اور اس کے لشکریوں کے اندر بد دلی پھیل گئی تھی اور وہ ادھر ادھر تتر بتر ہونے لگے۔ یوں اسماعیل صفوی کے ہاتھوں شیبانی خان کے لشکر کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اسماعیل صفوی نے شیبانی خان کی لاش پر قبضہ کر لیا، پہلے اس کا سر کاٹا اور اس کے کاسہ سر کو صاف کر کے اس کے اوپر سونا چڑھا دیا اور یوں شیبانی خان کے سر کا پیالہ بنا کر اس پر سونا چڑھا کر اسماعیل صفوی اس سے پانی پینے کا کام لیا کرتا تھا۔ اس طرح مرو شہر کے قریب شیبانی خان مفتوح اور اسماعیل صفوی فاتح رہا۔ اس جنگ کے بڑے دور رس نتائج آنے والے دور میں رونما ہوئے، اس لیے کہ روس اس وقت ایک ابھرتی ہوئی طاقت کی صورت اختیار کیے ہوئے تھا۔ اس موقع پر اگر ماورا النہر وسط ایشیا میں کوئی طاقتور حکومت ہوتی تو روسی قوت اور روسی سیلاب کے سامنے مضبوط بند باندھا جا سکتا تھا، اسے مشرق کی طرف بڑھنے سے روکا جا سکتا تھا۔ لیکن شیبانی کے بعد ان علاقوں میں کوئی ایسا حکمران نمودار نہ ہوا۔ شیبانی خان نے وسط ایشیا میں اپنی طاقت اور قوت کو مربوط کرنا شروع کر دیا تھا۔ ان علاقوں میں وہ روز افزوں اپنی عسکری قوت میں اضافہ کر رہا تھا اور اگر اس کے بعد اس کی نسلیں اس علاقے پر اپنی طاقت اور قوت کو قائم رکھتی تو یقیناً بعد کے دور میں مسلمانوں کی حالت کچھ مختلف ہوتی۔ لیکن جب روس نے طاقت اور قوت پکڑنا شروع کی تو اسماعیل صفوی، جس کو اسماعیل کے بعد حکومت ملی، وہ کمزور ہوتا چلا گیا۔ تھوڑی مدت کے بعد صفوی خاندان کا صفایا کر کے نادر شاہ نے قوت حاصل کی، لیکن اس کے بعد وسط ایشیا اور ایران میں کوئی ایسی قوت نہ تھی جو روس کا راستہ روکتی، لہٰذا وسط ایشیا ہی رہی۔ ایرانی بھی اپنے بہت سے علاقے روسیوں کے ہاتھوں گنوا بیٹھے۔